Support Sindhi content. Visit our new website now and enjoy all your favorite videos at one place. sindhtv.tv. मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध, मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। अमा सभिनी के भलीकार चवां थी अवां जे पंहिंजे प्रोग्राम सलाम सिंध में हमेशा जीअं अवां जी मेज़बान शाज़िया करीम अवां जी ख़िदमत में हाज़िर आहियां ऐं उम्मीद कयां थी तव्हां बिल्कुलु ठीकु ठाक हूंदो, ख़ैरियत सां हूंदो, फिटफाट हूंदो, मज़े में हूंदो, पंहिंजनि सां गॾु हूंदो ऐं चांहि जो गर्मा गरम कोप अवां जे घरनि में तयारु थी वियो हूंदो। बहरहाल अवां खे ॿुधाईंदी हलां त हे प्रोग्राम अवां सभिनी जे लाइ पेश कयो पियो वञे सुरहाण प्रीमियम गोल्ड डस्ट वारनि जी ताबुनि सां ऐं सुरहाण प्रीमियम गोल्ड डस्ट वारनि जी सहकार जा तमामु घणा थोराइता आहियूं। सुरहाण हिकिड़ी बहितरीन चांहि आहे जेका नवां रिश्ता जोड़ींदी आहे, सिंध जो मान आहे, सिंध जी सुरहाण आहे। अवां ज़रूरु पंहिंजे घरनि में इस्तेमालु करे ॾिसजो, आज़माए ॾिसजो त हीअ चांहि जी जेका पती आहे उहा कीअं आहे। अवां खे त सैशेज़ नज़र अचनि पिया, पैकिंग तमामु बहितरीन आहे। पैकिंग मां ई छो त इंसान हुजे या का बि शइ हुजे, जेको ज़ाहिरी लुक हूंदो आहे उन मां काफ़ी हद ताईं अंदाज़ो थी वेंदो आहे त अवां पैकिंग मां अंदाज़ो हणी सघो था त हीअ चांहि जी जेका पती आहे उहा केतिरी बहितरीन हूंदी। असां आज़माए ॾिठी आहे, असां पी ॾिठी आहे, तमामु बहितरीन चांहि आहे, ज़ाइको तमामु सुठो आहे हिन जो। ज़ाइके सां गॾोगॾु कड़क जेका चांहि असां चवंदा आहियूं त कड़क चांहि हुजे सफ़ा, उहा कड़क चांहि ठहंदी आहे ऐं इलाही बहितरीन ठहंदी आहे। त अवां पंहिंजे महिमाननि खे चांहि बहितरीन पियारे सघो था। उहो ई बि असां पंहिंजे महिमान जी केतिरी बि ख़िदमत कयूं, पर जेसि ताईं चांहि जो हिकिड़ो बहितरीन ठाहूको कोप महिमान खे नथा ॾियूं तेसि ताईं असांजी उहा जेका ख़िदमत हूंदी आहे उहा अणपूरी रहिजी वेंदी आहे। त पंहिंजे उन ख़िदमत खे, पंहिंजे उन जज़्बे खे मुकमल करे सघो था सुरहाण जे हिकिड़े बहितरीन कोप सां गॾु। अच्छा, इहा त ॻाल्हि थी वई, पर हीअ सिर्फ़ु चांहि जी पती न आहे। अवां सोचे रहिया हूंदो हाणे चांहि जी पती न आहे त पोइ छा आहे? इनाम बि आहिनि अवां सभिनी जे लाइ। सो चांहि जे पतीअ सां गॾोगॾु अवां जे लाइ खोड़ इनाम आहिनि। हर पैक जेको आहे उहो इनामी पैक आहे ऐं तलाश आहे सुरहाण वारनि खे उन महिरबान, उन लकी इंसान जी जेको मालिक थींदो 10 लखनि जो। त अवां बि 10 लखनि जा मालिक थी सघो था, असांजी का आदी थी सघे थी, असांजो को भाउ थी सघे थो। हिन साशे जे अंदरि अवां खे हिकिड़ो कार्ड मिलंदो। जेकॾहिं फ़र्ज़ु कयो अवां जा 10 रुपया, 20 रुपया या 50,000 खां घटि जेका रक़म आहे उहा जेकॾहिं अवां जी निकिरे थी त फौरी तौर ते उहो कार्ड अवां कंहिं जंहिं दुकान तां अवां पती परचेज़ कयो था उन दुकान वारे खे अवां ॾींदो, अवां खे फौरी तौर ते उहा रक़म मिली वेंदी। पर जेकॾहिं अवां जा 50,000 या 50,000 खां मथे जो इनाम निकिरे थो त पोइ अवां खे हिन कार्ड ते कुझु हिदायतूं ॾिनलूं आहिनि। अवां खे हुन कार्ड खे पढ़णो पवंदो, उन्हनि हिदायतुनि खे फॉलो करणो पवंदो ऐं कंपनी सां अवां राब्तो कंदो त कंपनी अवां खे उहो इनाम ॾींदी। त पोइ अवां उन्हनि भागवंद इंसाननि में शामिल थी सघो था जंहिंजे नसीब में हूंदा 10 लख। ऐं 10 लख जेकॾहिं मिली वञनि त काफ़ी कम थी सघनि था अॼोके दौर में। अवां पंहिंजे घर खे मुरमत कराए सघो था, सुठी गाॾड़ी वठी सघो था, या अदियूं जेकॾहिं आहिनि त गोल्ड वठी सघनि थियूं, शॉपिंग करे सघनि थियूं, खोड़ कम आहिनि अवां करे सघो था। इन करे अवां चांहि जी पती इस्तेमालु कयो, बहितरीन चांहि जी पती आहे ऐं इनाम बि अवां हासिलु कयो। ॿी ॻाल्हि इहा जेकॾहिं फ़र्ज़ु कयो अवां जी हिन साशे मां हिन खां ॿीणी रक़म अवां जी निकिरी थी वञे तॾहिं बि फ़ाइदो आहे न, मतिलबु हुन रक़म मां अवां वरी 2-3 महीननि जी पती वठी रखी सघो था। सो बहरहाल सुरहाण वारनि जे सहकार जा तमामु घणा थोराइता आहियूं। हमेशह असांजे प्रोग्राम में सहकारी हूंदा आहिनि ऐं इन करे असां हमेशह हिन प्रोडक्ट जी ॻाल्हि कंदा आहियूं, छो त असां पाण आज़माए ॾिसंदा आहियूं। कंहिं बि प्रोडक्ट जी तॾहिं ॻाल्हि कंदा आहियूं जॾहिं असां पाण उहो इस्तेमालु करे ॾिसंदा आहियूं त उहो कीअं आहे। छो त लाज़िम आहे अवां सभई असांजे घर जा भाती आहियो ऐं अवां खे धोखो बिल्कुलु न ॾींदासीं। ऐं पर अवां खे इहा ॻाल्हि ज़रूरु चवंदसि, अवां पाण आज़माए ॾिसो, अवां पाण ट्राई करे ॾिसो, पंहिंजे घरनि में चांहि ठाहे ॾिसो सुरहाण जी, पोइ मूंखे ॿुधाइजो त जेका ॻाल्हि मां पई कयां उहा सही पई कयां या न पई कयां। पंहिंजो फीडबैक अवां ज़रूरु ॾिजो त हीअ चांहि जी पती अवां खे कीअं लॻे। ऐं जेकॾहिं इनाम निकितो आहे त उहो बि ज़रूरु शेयर कजो त अवां जो जेको इनाम आहे उहो केतिरो निकितो आहे। सो बहरहाल उमेद आहे तव्हां हाणे ज़रूरु पंहिंजे घरनि में सुरहाण जी चांहि इस्तेमालु कंदो। हिन प्रोग्राम खे अॻिते वधाइण में सहकार हासिलु आहे सुरहाण प्रीमियम गोल्ड डस्ट वारनि जो। सो उन्हनि जे सहकार जा तमामु घणा थोराइता आहियूं। पंहिंजे प्रोग्राम खे असां अॻिते वधाईंदासीं। अॻिते वधाइण में यकीनन अवां खे ख़बर आहे त हीउ जेको टाइम हूंदो आहे उहो असांजो हूंदो आहे। मुंहिंजे दिलि में जेका ॻाल्हि हूंदी आहे उहा अवां सां ओरींदी आहियां, या हिन सोसाइटी में छा पियो हले, छा पियो वहे वापरे, उन हवाले सां असां कचहरी कंदा आहियूं। त अॼोको जेको टॉपिक आहे उहो तमामु घणो ख़ासि आहे। अॼु हूअं त मुख़्तलिफ़ टॉपिक्स असांजा आहिनि, पर ख़ासि करे अॼु असां ॻाल्हाईंदासीं एंज़ाइटी ते, डिप्रेशन ते ऐं इंसानु गिव अप छो थो करे। मतिलबु हिकिड़ो इंसानु आहे जंहिंजा सपना आहिनि, जंहिंजूं ख़्वाहिशूं आहिनि ऐं हू उॾणु चाहे थो आसमान में, सभु कुझु करणु चाहे थो ऐं अचानक हिकिड़ो टाइम अचे थो जॾहिं इंसानु सभु कुझु छॾे थो ॾिए।
कॾहिं रीज़न मालूम करण जी कोशिशि कई आहे? बिल्कुलु बि न, छो त असां वटि फिज़िकल हेल्थ ते असां ॻाल्हाईंदा बि आहियूं। फिज़िकल हेल्थ जॾहिं ज़ाहिरी का बीमारी थींदी आहे या ज़ाहिरी को मसइलो हूंदो आहे त असां डॉक्टर ताईं पहुचंदा बि आहियूं, पर जॾहिं मेंटल हेल्थ असांजी सही न हूंदी आहे त असांखे परवाह न हूंदी आहे। अब मथे में ई त सूरु आहे, का ॻाल्हि न आहे, 2 ॾींहंनि में सही थी वेंदो। हीअ जेका गोरी आहे या निंड जी आहे, निंड कंदासीं उन खां पोइ उथंदासीं त सही थी वेंदासीं। त बिला वजह मेडिसिन वठणु या बिला वजह पंहिंजे पाण खे ईअं छॾे ॾियणु इहो ठीकु न हूंदो आहे। त इन करे अव्हां कोशिशि कयो त पंहिंजे पाण खे सिहतमंद रखो, पंहिंजे पाण खे ख़ुशि रखो। ॿी ॻाल्हि इहा त डाइट तमामु घणी ज़रूरी हूंदी आहे। सो अव्हां जेका डाइट आहे उनखे प्रॉपर रखो, उनखे बहितर रखो, उनखे बैलेंस रखो। छो त अॼु के दौर में हिकिड़ो वॾो इहो बि मसलो आहे त असांजी डाइट ठीकु न आहे। असां ॿाहिरि जा खाधा वधीक था खाऊं, इन करे असां बीमार था पइजी वञूं। इन करे पंहिंजी डाइट जेका आहे उहा घरेलू जेके शयूं आहिनि, सब्जियूं आहिनि, वेजिटेबल्स आहिनि, फ्रूट्स आहिनि ऐं जेके हेल्दी शयूं आहिनि उहे खाओ। ॿाहिरि जा जेके खाधा आहिनि उहे हाणे ठीकु न आहिनि, छो त काफ़ी अव्हां ॾिठो आहे त कीअं ॿाहिरि खाधो तयारु थिए थो, कहिड़ी हालति में तयारु थिए थो, ऐं उहे बि जंक फूड जेको हूंदो आहे उहो सिहत जे लाइ ठीकु न हूंदो आहे। त पाण खे, पंहिंजे ॿारनि खे ॿाहिरि जे खाधे जो आदी न ठाहियो, बल्कि घर में अव्हां जेका शइ अव्हांखे पसंदि आहे, बर्गर पसंदि आहे, सैंडविच पसंदि आहे, पिज़्ज़ा पसंदि आहे, कुझु बि अॼुकल्ह घर में तयारु थी सघे थो। त थोरी महिनत कयो ऐं जेके बि शयूं आहिनि पंहिंजे घर में तयारु कयो ताकी हेल्दी डाइट हुजे ऐं अव्हांजा जेके ॿार आहिनि या अव्हां आहियो उहे सिहतमंद रहो ऐं ख़ुशि रहो। त अॼु खां जेके असांजा मौज़ू आहिनि उहे इहे ई आहिनि। कुझु मामला जेके इंसान जी ज़िंदगी में उलझी वञनि था उन्हनि ते बि ॻाल्हाईंदासीं, डाइट ते बि ॻाल्हाईंदासीं ऐं कुझु फील्ड जे हवाले सां, मॉडलिंग जे हवाले सां बि ॻाल्हाईंदासीं। मतिलबु काफ़ी टॉपिक्स आहिनि। अव्हांखे उमेदु आहे त अॼु जो प्रोग्राम तमामु घणो पसंदि ईंदो ऐं अव्हां लाइव कॉल्स बि करे सघो था, प्रोग्राम जो हिसो बणिजी सघो था, प्रोग्राम में शामिल थी सघो था ऐं जेकॾहिं कुझु चवणु चाहियो था या कुझु सवाल ज़हन में हुजे त पोइ अव्हां उहो बि करे सघो था। कचहरी जाम थी वई, महिमाननि सां मुंहिंजी मुलाक़ात कराइणी आहे, पर महिमाननि सां तॾहिं मुंहिंजी मुलाक़ात कराए सघां थी जॾहिं मां हिकिड़ो नंढिड़ो ब्रेक वठां। सो छा ख़्यालु आहे, ब्रेक वठिजे? ब्रेक वठंदासीं ऐं इहे प्रोग्राम अव्हां सभिनी जे लाइ पेश कयो पियो वञे सुरहाण प्रीमियम गोल्ड डस्ट वारनि जे ताबुनि सां। काॾे बि न वञिजो, ॾिसंदा रहिजो अव्हांजो पंहिंजो प्रोग्राम सलाम सिंध। मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध, मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध, मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध, मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध। जी व्यूअर्स, मुख़्तसिर ब्रेक खां पोइ वरी अव्हांजी ख़िदमत में हाज़िर आहियूं। हिकु भेरो ॿीहर अव्हां सभिनी खे भली कार चवां थी। हे प्रोग्राम अव्हां सभिनी जे लाइ पेश कयो पियो वञे सुरहाण प्रीमियम गोल्ड डस्ट वारनि जे ताबुनि सां ऐं गर्मा गर्म चांहि जो कोप मुंहिंजे हथ में आहे जंहिंखे मां कुझु देरि खां पोइ पीअंदसि। महिमाननि सां अव्हांजी मुलाक़ात करायां त अॼु जेका पहिरीं शख़्स जंहिंसां अव्हांजी मुलाक़ात कराइण वारी आहे, हमेशह असांजी कोशिशि हूंदी आहे त न्यू टैलेंट खे बि असां अव्हांजे साम्हूं पेश कयूं, उन्हनि खे मुतारिफ़ करायूं। एप्रिसिएशन तमामु घणी ज़रूरी हूंदी आहे। सो जेका शख़्सियत मौजूदु आहे माशाअल्लाह उन्हनि मॉडलिंग जी दुनिया में क़दम रखियो आहे ऐं तमामु सुहिणे नमूने से हिन महिल कम कन पियूं। भली कार चवंदासीं किरण साहिबा के। अस्सलाम वालेकुम, कैसे मिजाज हैं आपके? देखिए जश्न हो रहा है। खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। थैंक यू सो मच। सबसे पहले तो आपने ख़ास टाइम दिया। जी व्यूअर्स, उन खां पोइ वरी जेका ॿी शख़्सियत आहे जंहिंसां अव्हांजी मुलाक़ात कराइण वारी आहे, माशाअल्लाह न्यूट्रिशनिस्ट आहे ऐं NLP थेरेपिस्ट आहे। उन सां कोशिशि कंदासीं त कुझु डाइट जे हवाले सां त ग़िज़ा कहिड़ी हुजणु खपे, हिकिड़े सिहतमंद माण्हू खे छा खाइणु खपे ऐं सिहत खे कीअं बरक़रार रखी सघिजे थो बहितरीन ग़िज़ा जे वसीले। ॿी ॻाल्हि इहा त इंसान पंहिंजी ज़िंदगी में ख़ुशि न आहे, चाहे कुझु बि थी वञे, पर कोन को फ़िक्र कान का परेशानी इंसान खे आहे ई आहे। सो टेंशन, डिप्रेशन, इन्हनि मर्ज़नि ते बि कुझु ॻाल्हाईंदासीं, पर पहिरियों डाइट ते ॻाल्हाईंदासीं। ठीकु आहे? सो इन करे पहिरियों तयारी करे वठो, पेन पनो खणी वठो त कहिड़ियूं शयूं आहिनि जेके हेल्दी आहिनि, कहिड़ियूं शयूं आहिनि सिहत जे लाइ ठीकु आहिनि, उहे नोट करे वठो त जीअं अव्हां हिकिड़ी हेल्दी लाइफ गुज़ारियो। भली कार चवंदासीं साइमा ख़ान साहिबा के। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे मिजाज हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं? बिल्कुल ठीक ठाक और शुक्रिया, आपने खास टाइम दिया। यकीन करें इतने सारे सवाल मेरे जहन में। बिल्कुल, आप पूछ सकती हैं। पूछूंगी भाई। बिल्कुल। सो थैंक यू, आप यहाँ पर आई। उन खां पोइ हिन पासे ॾे तमामु बहितरीन आवाज़ जो मालिक फ़नकार ख़ान साहब बादल राही मौजूदु आहे। अस्सलाम वालेकुम। अव्हांखे भली कार चऊं था। अव्हांजे घर में आसिफ अली साहब मौजूदु आहे। अव्हांखे भली कार चऊं था। थैंक यू सो मच, सबने खास टाइम दिया। मुझे ये बताएं कि फिटनेस का राज क्या है? मेरी फिटनेस का राज, सभी ये कहते हैं कि आप डाइटिंग पे हैं या ऐसा है? नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं तो बहुत खाती हूँ। फिर ये भी? अलग बात है, मुझे लगता नहीं है। क्या मतलब आपकी डाइट क्या होती है? क्योंकि एक मॉडल के लिए फिट रहना ज़रूरी होता है, आपकी फिगर का ख्याल रखना बिल्कुल। और हेल्थ का ख्याल रखना। तो क्या करती हैं आप?
कुछ भी नहीं, जैसे नॉर्मल रूटीन में सब खाते हैं वही खाती हूँ, लेकिन मैं बहुत खाती हूँ, ये है पता नहीं मुझे क्यों नहीं लगता मुझे लगता ही नहीं है। आप नसीब वाली ये एक्चुअली मेरी मम्मा भी वीक थी और मेरे पापा भी, तो पीछे से ही हम लोग ना कमजोर चलते आ रहे हैं। आप खुश नसीब हैं कि ये जीन का एक इशू होता है कि भाई कुछ जो है वो खानदानी हेल्दी होते हैं, कुछ होते हैं खानदानी बहुत स्लिम और स्मार्ट होते हैं, तो आई थिंक आपके साथ वो है। जी बिल्कुल, जबरदस्त, बड़ी अच्छी बात है। सायमा जी, आजकल पहले तो ये बताएं कि आपकी एक्टिविटीज़ क्या हैं, कुछ तो मैं बता चुकी हूँ। जी, बेसिकली मैं एक न्यूट्रिशनिस्ट हूँ, डाइटिशियन हूँ, तो मेरे पास ज़्यादातर जो पेशेंट्स आते हैं वो डाइट के हवाले से ही आते हैं। मेन तो उनका पर्पस यही होता है कि हम मोटे हैं, हमें दुबला होना है, पतला होना है बस। और एक ये होता है, और दूसरा ये होता है कि कुछ ऐसे भी पेशेंट्स आते हैं कि जिनको वेट गेन भी करना होता है। अच्छा। कुछ ऐसे भी आते हैं, या फिर जो ख़वातीन हैं स्पेशली जो कि इवन टीनेजर्स से लेकर और मैरिड ख़वातीन जिनके बच्चे हैं, छोटे छोटे बच्चे हैं, वो ज़्यादातर जो परेशानी उनको होती है वो ये होती है कि हमारा वेट गेन भी हो रहा है प्लस हमें कमज़ोरी बहुत हो रही है। अगर हम किसी डाइट पे जाते हैं, ठीक, हाँ, तो हमें उस डाइट को फॉलो करते हुए हमें बेइंतहा कमज़ोरी होती है, जिसकी वजह से हम फिर उसको छोड़ देते हैं और दोबारा उससे डबल वेट गेन कर लेते हैं। अच्छा, डाइट में हमारे यहाँ कॉन्सेप्ट बड़ा अजीब सा है कि डाइट का मतलब है कि आप खाना नहीं खाएंगे, आपने रोटी छोड़ दी, आपने चावल निकाल दिए, तो क्या डाइट इसको कहते हैं या कुछ और चीजें आपको लेनी चाहिए? जैसे बहुत सारी लैंग्वेजेस होती है ना, हमने अपनी तरफ से ही कुछ वर्ड्स बना लिए हैं। इट इज जस्ट लाइक दैट। हाँ, इट इज जस्ट लाइक दैट कि आपने डाइट का मतलब है खुराक, खाना। अब वो हेल्दी भी हो सकती है, अनहेल्दी भी हो सकती है, और वो आपकी डाइट में आप सिर्फ अगर कोई बहुत सारी डिफरेंट होती हैं कि आपने सिर्फ पूरे दिन में एक चीज खानी है, ऐसी भी डाइट्स होती हैं जिसमें लोग वेट लॉस करते हैं। अरे आप अगर पूरी दिन में एक ही चीज खा रहे हैं तो आप वेट तो लॉस करेंगे, आप अपना गोल अचीव कर लेंगे, मगर क्या वो हेल्दी होगा? नहीं, वो डेफिनेटली हेल्दी नहीं होगा, क्योंकि अगर अल्लाह ताला ने एक सिस्टम बनाया है, उसमें आपके लिए कार्ब्स को भी इंपॉर्टेंट रखा है, प्रोटीन को भी इंपॉर्टेंट रखा है, फैट्स भी अपनी जगह इंपॉर्टेंट है, प्लस मिनरल्स एंड विटामिन हैं। अगर आप कोई एक ही चीज सारा दिन खाते रहेंगे, दूध ही पीते चले जा रहे हैं, अंडा ही खाते चले जा रहे हैं, या बनाने ही खाते चले जा रहे हैं, तो हाउ इज इट बिल्कुल हाउ इज इट पॉसिबल कि आप जो हैं वो हेल्दी रहेंगे? सही। अच्छा, एक चीज और, अब जैसे ये माशाल्लाह बहुत स्मार्ट है, अब लोग इनको कहते होंगे अरे भाई घर वाले खाना सामने रख के क्या ले जाते हैं प्लेट कि तुम ऐसी हो। मेरे जैसे बंदों के लिए कहते हैं कितना खाती हो तुम, तो ये मुझे भी ऐसे कहते हैं, क्यों नहीं है आपसे, लोग खुश क्यों नहीं है? आप हेल्दी हैं, आप पतली हैं, आप लंबे क्यों हैं, आप जो है वो कद छोटा क्यों है, क्या ये सीन क्या है? देखें, इसने बहुत अच्छी इन्होंने बात कही थी कि मेरे पेरेंट्स दोनों ही स्लिम हैं, फॉर दैट रीजन शायद मैं भी ऐसी हूँ, या हमारे घर में सब ऐसे हैं। तो जीन्स का एक बहुत बड़ा हाथ होता है। अगर किसी बच्चे की वालदा फॉर एग्जांपल ओवरवेट है, तो बच्चे के तकरीबन 60 to 80% चांसेस होते हैं कि वो ओवरवेट की तरफ जाएगा। इसी तरह वालदा जो है अगर स्लिम है तो भी उसका यही होता है, लेकिन अगर दोनों पेरेंट्स में से बच्चे किसी पे भी जा सकते हैं, अब इसका कुछ नहीं किया जा सकता, लेकिन जीन्स एक बहुत बड़ा फैक्टर है, कनेक्शन होता है, बिल्कुल एक बहुत बड़ा फैक्टर है। और उसके बाद ये होता है कि हमारे जो मिथ्स हैं, हमारी जो ये हम लोगों को जीने नहीं देना चाहते, हम ये चाहते हैं कि आप मेरे हिसाब से जिएं, जो मुझे पसंद है, जो मैं सही समझती हूँ या मैं सही समझता हूँ वो आप करें, फिर चाहे वो हमारी औलाद हो, फिर चाहे वो हमारे हस्बैंड्स हो, फिर चाहे वो हमारी वाइफ्स हो, फिर वो चाहे हमारे घर की इवन मेड्स हो या कोई भी हो, हम उनको भी कहते हैं नहीं तुम ये खाओ ये ना खाओ। तो ये चीज बहुत ज्यादा रेमेडीज ज्यादा आ जाती है ना। अब अगर कोई मोटी है, या मोटा तो खैर नहीं कहूंगी, वो अच्छी खासी हेल्दी है, हेल्दी कहना चाहिए, तो उसको पता है क्या कहते हैं, तुम ऐसा करो, तुम ना ये कावा पियो, इसके अंदर लौंग डालो, इसके अंदर इलायची डालो, इसके अंदर ये करो, इसको तुम पकाओ इतना पकाओ कि आधा कप रह जाए, फिर वो तुम निहार मुंह पियो। तो मैं कहती हूँ हकीम सुलेमान क्यों बनते हो भाई, देखो तो सही उसके साथ इश्यूज क्या है। एग्जैक्टली हम हर एक को एक ही डाइट नहीं दे सकते, हम हर एक को एक ही चीज नहीं बता सकते कि नहीं भाई आपके लिए समटाइम्स किसी को कुछ टाइम पीरियड के लिए दूध मना हो जाता है, किसी को अंडा मना हो सकता है, किसी को एलर्जी हो सकती है कोई पर्टिकुलर फूड से। तो हम किसी को भी, मैं ये नहीं कह सकती कि अगर मैंने किसी को कोई डाइट दी है और उसको बहुत अच्छा वेट लॉस भी हुआ उसका, और अगर उसकी कोई फ्रेंड है वो कहती है कि यार तुम्हारा तो बड़ा अच्छा वेट लॉस हुआ है तो मुझे भी वो डाइट दे दो, तो कभी भी वो किसी को वो डाइट ना दें, बिकॉज एक कंसल्टेशन लेना, आप अपने, हो सकता है कि आपको खुदा न खास्ता कोई इश्यूज हो, आपके कुछ टेस्ट होना जरूरी हो,
وہ ٹیسٹ انٹرنل کافی ایشوز ہوتے ہیں جو کہ بہت سارے ہوتے ہیں, ہمیں پتہ نہیں ہوتے. بالکل. اس میں پی سی اوز آج کل بہت کامن ہے, پلس آپ کے ساتھ جو ہے وہ تھائرائڈ کا ایشو ہو سکتا ہے جس میں کہ ویگرسلی ویٹ گین ہوتا ہے, پی سی اوز میں ویگرسلی ویٹ گین ہوتا ہے. تو لڑکیاں بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہیں کہ ہمارے ساتھ ایسا کیا ہو رہا ہے جو اچانک سے ہمارا جو ہے وہ ایک مہینے میں جو ہے وہ 3 سے 4 کلو جو ہے وہ وزن ایک دم سے بڑھ جاتا ہے. سم ٹائمز میں نے یہ بھی دیکھا ہے کہ ڈپریشن کی وجہ سے, اینزائٹی کی وجہ سے بھی آپ کا ویٹ بڑھ رہا ہوتا ہے. لیکن وہی بات ہے نا کہ ہم لوگ اگر چوٹ لگے گی ڈاکٹر کے پاس جائیں گے, کوئی ظاہری کوئی ایشو ہوگا ڈاکٹر کے پاس جائیں گے, لیکن مینٹل ہیلتھ جو ہے ہماری وہ سائڈ پہ ہی رہ جاتی ہے. اچھا, آپ جس فیلڈ میں ہیں وہاں تو ہزار باتیں ہوتی ہیں, تو آپ کو کن باتوں کا زیادہ سامنا ہوتا ہے؟ ہائٹ کا. ہائٹ تو آپ کی اچھی خاصی ہے. نہیں 5.3 ہے ہائٹ, اور بڑی چاہیے. ہاں کھمبے جتنا انسان. بالکل 5.3 ہے, اور مجھے ریمپ کرتے وقت 6 انچ کی ہیل کو ویئر کرنا پڑتا ہے, وہ کافی میرے لیے ڈیفیکلٹ ہوتا ہے. ٹھیک. سو کتنا مشکل ہوتا ہے ہیل پہن کے ریمپ پر واک کرنا, کیونکہ ویسے ہی بندہ کہیں نہ کہیں تھوڑا سا نروس ہوتا ہے. اگر آپ کو ڈریسز کیری کرنا آتا ہے تو پھر میں یہ سمجھتی ہوں کہ آپ نمبر 1 پر ہیں. آپ کو شوق تھا یا کسی نے کہا کہ آپ جی مجھے شوق, اچھی ماڈل بن سکتی ہیں؟ مجھے شوق تھا, مجھے نادیہ حسین کو دیکھ کے شوق آیا تھا. تو آپ خود ہی ٹینشن میں ہوں گی کہ یار وہ اتنی لمبی ہے میں کیوں نہیں ہوں. ہاں یہ تو ہے, لیکن میں نے اسٹرگل کی, اور میری واک بھی بہت پسند ہے, سب کو ہی بہت پسند ہے. ہائٹ کی وجہ سے بس تھوڑی پرابلم ہوتی ہے. آئی تھنک ہائٹ تو آپ کی پرفیکٹ ہے, لیکن لازم ہے آپ جس فیلڈ میں ہیں وہاں پر ایشوز ہوتے ہیں, لیکن کوئی مسئلہ نہیں. آپ خوش ہوں اپنی زندگی سے, آپ خوش ہوتی ہیں, کہیں نہ کہیں تھوڑا سا ہوتا ہے کہ نہیں یار یہ چیز ہوتی تو پھر اچھا تھا؟ نہیں میں بہت خوش ہوں. پکی بات ہے نا؟ بالکل, ہونا بھی چاہیے, اور آگے بھی ایسے ہی رہیے انشاءاللہ. اچھا, جب آپ باہر سم ٹائمز میں نے دیکھا ہے کہ شوٹس ہوتے ہیں آپ کی, صبح سے لے کر شام تک آپ گھر سے باہر ہوتے ہیں, جی. تو ہم میڈیا والوں کو تو اکثر کھانا نصیب بھی نہیں ہوتا, تو آپ ڈائٹ کا خیال رکھتی ہیں یا چلو کوئی بات نہیں ابھی نہیں ملا تو شام میں کھا لیں گے؟ ہاں وہ کچھ ایسا سین ہے کہ جب ہم باہر شوٹ پہ جاتے ہیں نا تو ہمیں کبھی کھانا مل رہا ہوتا ہے, کبھی نہیں مل رہا ہوتا, تو جب نہیں مل رہا ہوتا وہ عادت بن جاتی ہے. اچھا, ابھی صبح بھی بھوکے پیٹ سے نکلو, بالکل بریک فاسٹ نہیں کیا ہوا تھا, اور لنچ بھی نہیں ملتا, پھر ڈنر جو ہے شام کو فیملی کے ساتھ ہی کرنا ہے. یہ ایک عادت ہے میری کہ میں ڈنر اپنی فیملی کے ساتھ ہی کرتی ہوں, بھلے جتنا بھی کوئی مجھے کنونس کیوں نہ کرے کہ نہیں آپ ہمارے ساتھ کرو, نہیں, ڈنر اپنی فیملی کے ساتھ ہی. یہ بات ایسا ہی ہونا چاہیے. اچھا سائمہ, اکثر میں نے دیکھا ہے کہ چلو سم ٹائمز جاب کی وجہ سے اگر آپ کی ڈائٹ یا اس میں ایشوز آ رہے ہیں وہ تو بات بنتی ہے, لیکن ہمارے لڑکیاں ویسے ہی بڑی کیئرلیس ہو گئی ہیں, بلکہ لڑکیاں کیا ہر انسان, صبح کا ناشتہ نہیں کرنا, ہم موٹے ہو جائیں گے, دوپہر کا جو ہے وہ کچھ بھی کھا لینا, رات کا ڈٹ کے کھانا. ایگزیکٹلی. یہاں پر سب سے پہلے میں اپنی بات کہنے سے پہلے حضرت علی کا ایک قول کہوں گی کہ حضرت علی فرماتے ہیں کہ صبح کا ناشتہ بادشاہوں کی طرح, دوپہر کا کھانا عام آدمی کی طرح, اور رات کا کھانا فقیر کی طرح کھاؤ. اور یہی سائنس ہے, یہی آپ کی باڈی ہے, یہی آپ کی باڈی ایکوائر کرتی ہے. آپ جب مارننگ میں اٹھتے ہیں تو سورج نکلتا ہے, وہ آپ کو وٹامن ڈی پرووائڈ کرتا ہے. ہم اس وقت سو رہے ہوتے ہیں مزے سے. صحیح ہے. موسٹلی اب زیادہ تر آپ ینگسٹرز کو دیکھیں, چاہے وہ لڑکیاں چاہے وہ لڑکے دونوں, میرے پاس جو کمپلینز آتی ہیں, ہم ساری رات جاگتے ہیں, صبح کا سورج دیکھتے ہیں ہمیں نیند آنا شروع ہو جاتی ہے. اچھا, یہ بہت بڑا ایک ایشو ہے. اس کی سب سے بڑی وجہ جو ہے وہ موبائل فونز ہیں, سوری ٹو سے, لیکن ہمارے ہاں جو ایک ہوتا ہے نا کہ جو ایک دریافت ہے, ایک مطلب چیز جو کہ ایجاد ہوئی, اس کا جو مس یوز ہے وہ ایک امپورٹنٹ چیز ہے. ڈیفینیٹلی فون ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے. آپ کہیں پر بھی, اب آپ کو نمبرز یاد نہیں ہوتے ہیں, لیکن وہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے اگر آپ اس کا صحیح یوز کریں. اس پر ہم بات کرتے ہیں, لیکن ایک کال کے بعد دیکھتے ہیں کہ کون ہے لائن پر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیر پہ ॻाल्हायो. ادی کلثوم خیریت سے آئے ہو؟ ادی مجھے خیال میں تاری ٹی وی جو آواز जेको न खुलियल आहे, बंदि आहे, त पोइ बंदि करे छॾियो, बिल्कुलु म्यूट करे छॾियो. ठीकु आहे. पोइ मुंहिंजे ख़्याल में लाइन में मसइलो थी सघे थो. बहरहाल छा चवणु चाहींदो? अदी माज़रत सां अवां जी लाइन, मां टीम खे चवंदसि अवां जी लाइन ड्रॉप कई वञे छो त आवाज़ु सम्झ में नथो अचे, ऐं अवां जो जेको सुवालु आहे उहो असांजी टीम खे ॿुधाए सघो था, हुन ते असां कचहरी कंदासीं. ठीकु आहे, वॾी महिरबानी. हमेशह चवंदी आहियां त जॾहिं बि कॉल कयो
त हिकु त टीवीअ जो जेको आवाज़ु आहे उहो बंदि कयो, मोबाइल फ़ोन जो स्पीकर बंदि रखो। ॿी ॻाल्हि आहे त जेकॾहिं कंहिं बंदि कमरे में आहियो त उतां निकिरी करे थोरो ॿाहिरि, छो त अॼुकल्ह नेटवर्क जो जेको इशू आहे न वो तमाम घणो है। सो बहरहाल वही मोबाइल फ़ोन की बात हुई, और आजकल इसके बिना तो भाई खाना हजम नहीं होता, पीना नहीं होता, कहीं जाना नहीं होता, कुछ भी नहीं होता। मतलब बहुत इंपॉर्टेंट है, नो डाउट। आप उसकी इम्पोर्टेंस को समझते हुए उसको इम्पोर्टेंट समझें, लेकिन उसको आप अपनी ज़रूरत ना बनाएं, आप उसको अपना आदी मत बनाएं कि आप हर चीज़ के, कोई भी, मैं कहती हूँ नशा किसी भी किस्म का वो नुकसानदेह है, चाहे वो फ़ोन का ही क्यों ना हो। आजकल मेरे ख्याल से बाकी नशों से ज़्यादा मोबाइल का नशा ज़्यादा सर चढ़ के बोल रहा है। एग्जैक्टली राइट। और हम जब मेरे पास बहुत सारे, जैसे अभी नाश्ते की बात हो रही थी और खानों की बात हो रही थी, तो मैं थोड़ा सा यहाँ पर ये ऐड करना चाहूँगी कि मेरे पास बहुत सारी माएँ आती हैं कि मेरा बच्चा नाश्ता किए बगैर स्कूल जाता है, अच्छा, और कुछ भी नहीं लेता, क्योंकि उसको इतना उल्टी जैसा लगता है कि उसको ये होता है कि अगर मैंने थोड़ा सा भी कुछ लिया तो मुझे फ़ौरन उल्टी हो जाएगी। तो मैं सबसे पहले उन माओं से पूछती हूँ कि क्या आप नाश्ता करती हैं? कहती हैं नहीं, बच्चे जाते हैं स्कूल और फिर हम तो सो जाते हैं। ठीक है, सो जाती हैं, इट्स ओके, लेकिन क्या आप उठ के नाश्ता करती हैं? नहीं, उस वक्त तो फिर इतनी जल्दी मची हुई होती है कि सबसे पहले फिर होता है कि खाना बन जाए, फिर हम खाना ही खाते हैं। ठीक है, या फिर बच्चे आते हैं दोपहर से तो वो अंडा पराठा खा रहे होते हैं या नाश्ता, मतलब दोपहर में जो ना वो नाश्ता कर रहे होते हैं, अंडा पराठा खा रहे होते हैं। इस पर हम डिटेल से बात करते हैं, और इन हमारी छोटी छोटी आदतों की वजह से कौन से मसाइल हैं जो कि जन्म लेते हैं, उस पर भी बात करेंगे। व्यूवर्स, कादेब नमन जो ॾिसंदा रहिजो पंहिंजो प्रोग्राम सलाम सिंध पर। इहो ॿुधाईंदे न त हे प्रोग्राम मां सभिनी जे लाइ पेश कयो पियो वञे सुरहाण प्रीमियम गोल्ड डस्ट वारनि जे ताबुन सां। मिलूं था ब्रेक खां पोइ। मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध, मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध, मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध, मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध। जी व्यूवर्स, एक बार ॿीहर अव्हांखे सलाम सिंध में भली कार चऊं था। हे प्रोग्राम मां सभिनी जे लाइ पेश कयो पियो वञे सुरहाण प्रीमियम गोल्ड डस्ट जे ताबुन सां। सो अॼु मतिलबु असांजो डिपार्टमेंट आहे, त सभई माशाल्लाह छोकिरियूं हिते वेठा आहियूं ऐं कचहरी तमामु सुठी हले पई, त इरशाद ग़ैर हाज़िर आहे। सो इन करे मां चयो त सभई छोकिरियूं ई आहियूं। सो अव्हांखे ॿुधाईंदी न त हिकिड़ी नई महिमान असांखे जॉइन कयो आहे, माशाल्लाह उन्हनि जी वाबस्तगी बि मीडिया जे फील्ड सां आहे, तमामु बहितरीन मॉडल आहे, काफ़ी टाइम खां कमु करे पई। अॼु उन्हनि खां बि कुझु पुछंदासीं इन फील्ड जे हवाले सां। माहम साहिबा के भली कार चौंदासी। अस्सलाम वालेकुम, कैसे मिजाज है आपके? मैंने आपको साहिबा कहा, आपको अच्छा लगा? जी, खुल के बताए। जी। मैं कहती हूँ जब खवातीन हो ना खासकर सेट पे, तो फिर वो हंसी होनी चाहिए, बाकी तक गूंजे हंसी जिसको कहते हैं, बिल्कुल, है ना? आज पक्की बात है, होगा? बिल्कुल। मैं पहले कह चुकी, मेरी पुरानी बिछड़ी हुई सहेलियां हैं जो मेले में खो गई थी, आज मिली हैं सारी। तो बहुत सारी बातें आपके साथ करनी है, लेकिन एक सॉन्ग के बाद तो इजाजत है? जी, पक्की बात है। ओके, खान साहब बादल राही, हाणे अमां जी ज़िम्मेदारी आहे त कहिड़ो कलाम मां ॿुधायो था? दिल की सदा से लेते हो बतला दिया कि यूं आहन से मकनातीस को दिखला दिया कि यूं पूछा कि चांद गहन में आता है किस तरह सर के जुल्फ चेहरे पे दिखला दिया कि यूं पूछा कि ईसा ने मुर्दे जिलाए थे किस तरह ठोकर से मेरी लाश को ठुकरा दिया कि यूं पूछा कि आशिक का दिल जलाते हो किस तरह बाजू पकड़ के गैर का दिखला दिया कि यूं
सजा न कहो, बिठाओ दिल में जिसे फिर उसे बुरा न कहो। ऐ यारो या तो किसी को भी दिलरुबा न कहो। भला भी मन में है बैठा, बुरा भी है मन में। भला भी मन में है बैठा, बुरा भी है मन में। तुम आदमी हो तो फिर खुद को बेखता न कहो। तुम आदमी हो तो फिर खुद को बेखता न कहो। बिठाओ दिल में जिसे फिर उसे बुरा न कहो। ऐ यारो या तो किसी को भी दिलरुबा न कहो। अज़ल से जो बदन में रूह बन के बैठा है, अज़ल से जो बदन में रूह बन के बैठा है, वो तेरी जान है ज़ाहिद, उसे खुदा न कहो। वो तेरी जान है ज़ाहिद, उसे जुदा न कहो। बिठाओ दिल में जिसे फिर उसे बुरा न कहो। ऐ यारो या तो किसी को भी दिलरुबा न कहो। ऐ यारो या तो किसी को भी दिलरुबा न कहो। वाह वाह, क्या बात है। मेरे ख्याल से अब यही कह सकती हूँ, सब आदत से मजबूर है। माशाल्लाह, कमाल करे छड़ियो जी। खवातीन, कैसा लगा आपको? पक्की बात है, मतलब इतनी कम एनर्जी के साथ बोल रही हैं आप। मतलब उसके साथ बिल्कुल उसमें बह गए, मतलब इतनी कमाल डूब तो नहीं गए ना? अगर डूब गए तो वापस आ जाए। आ जाएंगे क्योंकि वापस। अगर हम डूब गए तो बातें कौन करेगा? चाय है ना। हाँ, ये बात है, वो भी सुरहान की चाय। बिल्कुल। So, आप बताइए, ये फील आपको कैसी लगी? अच्छी है, काफी बहुत अच्छी है। जितना सुना था उससे भी ज्यादा अच्छी है। सुना क्या था? काफी कुछ सुना था कि फील्ड में बहुत चीजें आती हैं, देख के चलना पड़ता है और ये वो। तो जब से ज्वाइन किया तब से बहुत अच्छा रहा अभी तक। तो आगे सही। देखेंगे क्या होता है। ठीक। अच्छा, वही बात है कि हम लोग अक्सर सुनते हैं मीडिया के बारे में, लोग कहते हैं यार ये तो यूं होगा, वो होगा, ऐसे होगा, वैसे होगा। ऐसा है या कुछ? बिल्कुल ऐसा है। 80% लोग जो हैं इसमें फेक हैं, साफ बोलूंगी। 80% फेक हैं, 20% है बाकी में जो बातें करते हैं उनको पूरा करते हैं। ठीक, वरना तो लगता है पाला पड़ चुका है आपका। So, किस तरह डील करती हैं फिर फेक लोगों को? आपको पता है कि सामने वाला जो है वो झूठ बोल रहा है आपके साथ। जब वो हमें बोलते हैं कि आए, हमें फलां बंदे ने आपका नंबर दिया था,
تو مجھے میرے سر کی بات بہت یاد ہے. تو انہوں نے مجھے یہ سارا ٹرین کیا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ آپ ان سے پوچھیں کہ ریفرنس پک سینڈ کریں. تو میں نے ان سے یہ کہا, کوئی آنسر نہیں آیا. پھر میں نے انہیں کہا کہ آپ یعنی کہ کس کا برانڈ ہے, کون سا ہے, کہاں پہ شو ہے, آفس بتائیں. اس کے بعد جب ایسے سوالات کرتے ہیں نا تو پھر ان کو پتہ چل جاتا ہے بھائی یہ بندی جو ہے نا یہ پکی ہے, پھر وہ بھاگ جاتے ہیں. اور کافی جو ہوتی ہیں جو بالکل بھی ان ٹرین ہوتی ہے وہ ان کی باتوں میں, ان کے چنگل میں آ کے پھنس جاتی ہے. بالکل صحیح. ویسے میں نے بہت دیکھا ہے, لوگ کہتے ہیں کہ اس فیلڈ میں جو نا وہ ڈپلومیسی کی بڑی ضرورت ہوتی ہے. ایسا ہے, مطلب تھوڑے ڈپلومیٹک آپ کا مائنڈ ہو, کہہ سکتے ہیں. آپ کو بھی بنی ہے؟ نہیں, آئی تھنک زیادہ ریفرنس اس میں چلتا ہے. یہ بھی بات ہے. سو بہرحال اب ڈائٹ کی واپس بات کریں گے. بالکل, اگر جس فیلڈ کی بات ہو رہی ہے, میں کہ ڈپلومیسی ہر چیز میں ہے. تھوڑی سی عقل, تھوڑا سا شعور, اور جیسے آپ ایکسپیرینس اپنی لائف میں گین کرتے جاتے ہیں آپ بیٹر ہوتے جاتے ہیں ڈیسیشن میکنگ. جی ڈیفینیٹلی. اچھا, آپ کے پاس یقیناً ایسی خواتین بھی آتی ہوں گی جن کا تعلق, کیونکہ کہتے ہیں کہ میڈیا کا اور ڈپریشن کا بڑا گہرا سنگم ہے. واقعی ہے؟ دیکھیں ہوتا کیا ہے کہ اگر ہم بہت لمبے عرصے کے لیے اپنا کھانا پینا, نیند, ہر چیز کو قربان کر کے ہم کوئی بھی کام کرتے ہیں, پھر چاہے وہ میڈیا ہو, ماڈلنگ ہو, ایکٹنگ ہو, واٹ ایور, میں کہتی ہوں کوئی بھی ہو, پینٹنگ بھی ہو. انسان پینٹر بھی جو ہوتے ہیں نا وہ بھی گم ہو جاتے ہیں. بالکل, ایک دم بالکل ہر چیز چھوڑ دیتے ہیں. تو آپ کچھ بھی کام کر رہے ہیں, اگر آپ ہر چیز سے بے بہرا ہو جائیں گے اور اس کے بعد جب آپ بیک ٹو نارمل آئیں گے تو آپ نارمل فیل نہیں کریں گے. اور اس کی وجہ سے آپ کو لگے گا کہ آپ کو سب نے آئسولیٹ کر دیا, آپ کو سب نے چھوڑ دیا ہے, اور وہ آپ کی اپنی ایکچولی فیلنگ ہوتی ہے, کیونکہ آپ نے ایک ٹائم پیریڈ کے لیے اپنے آپ کو اتنا زیادہ انگیج کر دیا ہوتا ہے جو آپ کی باڈی اور مائنڈ ریکوائرمنٹ سے بھی ابو ہوتی ہے. تو پھر تھوڑا سا میں کہتی ہوں کہ مکس اینڈ میچ کر کے چلنا چاہیے تاکہ. اچھا, میں میجورٹی جو یہاں پر آتی ہے وہ کہتی ہے کہ ہم راتوں رات جو ہے وہ کامیاب ہو جائیں. اب ایسا تو ہو نہیں سکتا. کچھ خوش نصیب ہوتے ہیں جو کہ راتوں رات باقی ستارہ بن کے چمکتے ہیں, مگر 80 یا 90% لوگوں کو اسٹرگل کرنی پڑتی ہے, محنت کرنی پڑتی ہے, لوگوں کو فیس کرنا پڑتا ہے, اپنی کمزوریوں کو مد نظر رکھتے ہوئے آگے بڑھنا پڑتا ہے, کیونکہ ہر انسان کے اندر ایک طاقت بھی ہوتی ہے اور ویکنس بھی ہوتی ہے, تو دونوں چیزوں کو دیکھ کے چلنا پڑتا ہے. رائٹ, بالکل. اور میں یہاں پر ایک بات ایڈ کروں گی کہ کیا اس دنیا میں بچہ ایسے ہی آ جاتا ہے؟ نہیں, بالکل نہیں. جب ایسے ہی نہیں آتا تو کوئی بھی راتوں رات امیر یا کوئی بھی راتوں رات اس کے خواب پورے نہیں سکسیسفل نہیں ہو سکتا. اور میں تو یہ کہتی ہوں خوش نصیب ہے وہ انسان جو اسٹرگل کر کے آگے بڑھتا ہے, کیونکہ اسے ہمیشہ اپنی اسٹرگل یاد رہتی ہے اور وہ ہمیشہ وہ کامیاب ہوگا ہی ہوگا جو اسٹرگل کر کے جا رہا ہے, بیکاز اس نے اتنی محنت کی. کسی بھی فیلڈ میں, صرف میڈیا میں نہیں, اراؤنڈ مطلب کسی بھی فیلڈ میں اسٹرگل از ویری امپورٹنٹ, اور اسٹرگل ہوتی ہے تو اس مقام کا احساس بھی ہوتا ہے جہاں آپ محنت کر کے پہنچے ہو. بالکل, آپ نے صحیح کہا. اچھا, اکثر ہم لوگ جب آتے ہیں کسی بھی فیلڈ میں تو ہم کہتے ہیں دیکھنا میں تو اس سے بھی آگے نکل جاؤں گی, اور اس کو تو کام آتا ہی نہیں ہے. تو کچھ ایسی فیلنگز آپ کی بھی تھی, سچ بتائیے گا. ابھی تک تو نہیں تھی, لیکن جب ہم فیلڈ میں آتے ہیں دیکھتے ہیں سب کام کر رہے ہوتے ہیں تو ہم کہتے ہیں یار یہ کس طرح کا کام ہے, ہم اس سے اچھا کر سکتے ہیں. لیکن اسٹرگل, وہی بات بالکل ہے کہ اسٹرگل کرنی پڑتی ہے ہر چیز میں, کوئی بھی کام اتنی آسانی سے نہیں ہوتا, اور اس فیلڈ کا کام تو امپاسبل ہے بغیر اسٹرگل کے. اچھا, اپریسیشن کتنی ضروری ہے؟ کافی ضروری ہے. آپ کو جب کوئی اپریشیٹ کرتا ہے کہ جی آپ نے بڑا اچھا کام کیا تو کیا فیلنگ ہوتی ہے؟ کیا وہ اندر سے بہت اچھا سا فیل ہو رہا تھا کہ واقعی میں یار ہم نے آج اتنا اچھا کام کیا کہ ہمیں سب اپریشیٹ کر رہے ہیں اور سب بول رہے ہیں کہ بہت اچھا ہے. اچھا, ہماری اس فیلڈ میں ایسے بھی ہوتا ہے کہ اچانک کوئی کہہ دیتا ہے تمہیں تو واک کرنے ہی نہیں آتے, تمہیں تو چلنا نہیں آتا, تو جب کوئی ڈسکریج کرتا ہے تو کیا آپ ریئیکشن کیا ہوتا ہے آپ کا؟ کسی کو ڈسکریج کرو تو یہ اچھی بات نہیں ہے نا, بیکاز آپ کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. آپ ایک بندے کو بولو آپ نے ایسا نہیں کیا, اتنے برے لگ رہے تھے وہ, تو اس کا پھر عجیب ہوتا ہے, وہ کہتا ہے یار میں نے اتنا بھی برا کر دیا, مجھے اب اس چیز میں جانا ہی نہیں چاہیے. تو پھر آپ کیا کرتی ہیں؟ مطلب آپ یہی سوچتی ہیں کہ نہیں اب دوبارہ مطلب مجھے پیچھے ہٹ جانا چاہیے, یا پھر آپ کہتے ہیں کہ نہیں مجھے آگے جانا؟ نہیں, مجھے آگے جانا چاہیے. لوگوں کا تو کام ہے, وہ تو بولتے رہتے ہیں. آپ کو پتا ہے آپ اچھا کر رہے ہو, آپ اپنا کر سکتے ہو, 100 کا 110% دے سکتے ہو, تو پھر آپ یہ چیز ہونا بھی یہی چاہیے. آپ کیا کرتی ہیں؟ وقتی طور پر ڈسہارٹ ہوتی ہیں یا پھر کہتی ہیں
چلو جی جانے دو, باتیں ہی تو ہیں. نہیں, ابھی تک تو مجھے کسی نے ایسا بولا نہیں. کسی نے نہیں بولا؟ نہیں بولا. نصیب والی. ابھی تک مجھے کسی نے ایسا نہیں بولا. ہاں اگر میں دیکھتی ہوں کہ کسی کو اچھا نہیں کرنا آ رہا تو میں اسے یہ نہیں کہوں گی کہ میں اسے بتا رہی ہوں تو یہ مجھ سے بھی اچھا کر دے گی اور میں وہیں پہ رہ جاؤں گی. نہیں, میں اس کو بتاؤں گی, میں اس کو بتاتی ہوں نہیں اگر آپ نے یہ پوز دینا ہے تو آپ کو اس میں اپنا جو آپ کا اینگل ہے اس کو سیدھا رکھنا ہے یا اس کو ٹیڑھا رکھنا ہے. یہ میں ان کو بتاتی ہوں. حالانکہ یہ لاسٹ ٹائم بھی ہوا تھا, بیک سٹیج پہ لڑکیاں کہہ رہی تھی ابھی جانا ہے تو ہمیں کیا کرنا ہے. میں نے کہا بس آپ یہ جا کے کرو اور ایسے کرو. اور کچھ لڑکیاں ایسی تھیں کہ جو ایک دوسرے کو نہیں بتا رہی تھی. بھائی آپ کو اتنی دیر سے سمجھایا جا رہا ہے, آپ کو پتا نہیں ہے. اچھا مجھے لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں فیئر ہوتا ہے کہ اگر میں نے اس کو بتا دیا یہ آگے نکل گئی تو میرا کیا یہ ہوتا ہے, میرا پتا تو کٹ جائے گا. حالانکہ اس میں ہوتا کچھ نہیں, ہر کوئی اپنے نصیب کا کھا رہا ہوتا ہے, اپنی محنت کا کھا رہا ہوتا ہے. یہی بات ہے نا, ایسی ہی بات. لیکن ہمارے یہاں جو وہ تھوڑی سی پروفیشنل جیلسی اس فیلڈ میں اسپیشلی بہت زیادہ پائی جاتی ہے کہ بلا وجہ ہی ٹونٹ کرنا, بلا وجہ ہی چیزوں کو کرنا. اور یہ رونا لے کر تو آپ کے پاس سبھی آتی ہوں گی جی مجھ سے کوئی پیار نہیں کرتا, میں زندگی میں خوش نہیں ہوں, مجھے زندگی میں کچھ نہیں ملا. ایگزیکٹلی میرے پاس ایک پیشنٹ آئی اینڈ شی واز لائک, اس کا ویٹ تقریباً 93 ہو چکا تھا اور ہائٹ اس کی صرف 5.2 تھی. اور شی واز اے مدر آف 5 kids. سب سے بڑا ان کا بیٹا تھا جو کہ تقریباً 18 سال کا تھا, اور ان کی جو ایج تھی وہ لگ بھگ 44 ایئرس تھی. مجھے آج بھی ان کا کیس بہت اچھی طرح یاد ہے. وہ جب میرے پاس آئی تھیں تو شی واز لائک مجھ سے آ کے مل نہیں پا رہی بیکاز سو مینی پیپل اراؤنڈ می, اینڈ وہ کہیں تھیں مجھے آپ الگ سے تھوڑا سا ٹائم دے دیں. تو میں جب ان سے ملی, ان سے بات کی تو مجھ سے کہنے لگی کہ مجھے ویٹ لاس کرنا ہے. میں نے کہا ٹھیک ہے ویٹ لاس ہو جائے گا انشاءاللہ. لیکن میں نے ان سے کہا کہ اور کیا. میں کہنے کہ میں بالکل اچھی نہیں ہوں, میں دکھنے میں اچھی نہیں ہوں, میں موٹی ہوں, دیکھو میری اسکن کیسی ہو رہی ہے, میرے بال کیسے ہو رہے ہیں. میں اپنے ہسبینڈ کو بھی اچھی نہیں لگتی, وہ بھی ہر وقت مجھ میں برائیاں ہی نکالتے رہتے ہیں. بچوں کو بھی میں اچھی نہیں لگتی. تو میں نے کہا کہ تم اپنے آپ کو اچھی لگتی ہو؟ کہہ رہی نہیں میں بھی اچھی نہیں ہوں. میں نے کبھی مرر میں دیکھا اپنے آپ کو اور تعریف کی, میں نے کیوں تم اچھی کیوں نہیں ہو؟ کہنے کہ اب اتنی بری ہو گئی, پہلے اچھی تھی. میں نے کہا تو پہلے سب اچھا تھا تو تم اچھی تھی, شکل تو تمہاری وہی ہے. تو پھر اس کے بعد میں نے تھوڑا سا اس کو جو NLP کے تھرو تھوڑی ایکسرسائز ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ آپ مرر میں جائیں اور مرر میں جا کے اپنے آپ کو بک اپ کرنے کے لیے اپنی تعریف کریں کہ میں خوبصورت ہوں, میں بہت اچھی ہوں. پھر آپ صبح اٹھ کے فجر کی نماز پڑھیے, بہت اچھی بات ہے. اور اس وقت اگر آپ 5 منٹ اپنے آپ کو دے دیں اور 5 نعمتیں جو آپ کے پاس ہیں, وہ آپ کی آنکھیں ہو سکتی ہیں, آپ کی ناک ہو سکتی ہے, آپ کی سونگنے کی حص ہو سکتی ہے. آپ کو پتہ ہے بہت سارے لوگ سونگ نہیں سکتے پراپر. بالکل آئی نو. بہت سارے لوگ بہت دور کا دیکھ نہیں سکتے, اس وقت اتنا زیادہ سونگ لیتے ہیں کہ ہر چیز کا پتہ چل جاتا ہے. ایگزیکٹلی. اور تو مطلب یہ سب اس میں سے ڈیلی اگر آپ 5 نعمتیں لکھتے ہیں تو وہ اور خاتون میرے پاس 15 دن بعد آئیں اور سب سے پہلے آ کے وہ مجھ سے لگ کر بہت دیر تک روئیں کہ انہوں نے کہا آپ نے مجھے تو پتہ نہیں کیا خزانہ دے دیا, میں تو بہت اچھی ہوں. جب وہ اس اسٹیج پہ آ گئے پھر میں نے ان کا ویٹ لاس کرا. اچھا اس پر ہم تفصیلاً بات کرتے ہیں. سو کالر موجود ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بالکل ٹھیک ٹھاک, آپ بتائیے. میں کراچی سے روبینہ بات کر رہی ہوں. جی روبینہ صاحبہ کیا کہنا چاہتی ہیں آپ؟ میں آپ کے پاس سائمہ بیٹھی ہیں. جی جی ان کو بھی السلام علیکم. وعلیکم السلام. مجھے اپنی ڈائٹ کے بارے میں بات کرنی ہے. اوکے کیا پوچھنا چاہتی ہیں؟ مجھے کوئی آسان سے ہی بتائیں کہ میرے یعنی سینہ اور سینے بہت بھاری ہوئے جا رہے ہیں. مطلب میں نہیں چاہ رہی کہ ایسی بات کہنا, مگر کیا کروں مجبوری ہے. کوئی آسان سے بیٹے مجھے نسخہ بتاؤ کہ میں ایک تو میں قد میں چھوٹی ہوں, اوپر سے میرا ویٹ بڑھ رہا ہے. تو میں پوچھ سکتی ہوں آپ کا قد کتنا ہے اور وزن کتنا ہے؟ وزن تو میرا تقریباً ہو گیا ہے 70 کے لگ بھگ. 70 کے لگ بھگ. اور آپ کی قد میرا درمیانہ ہے, نہ چھوٹا ہے نہ بڑا ہے. مطلب 5 فٹ ہے؟ 5 فٹ ہے میرا بس. 5 فٹ ہے. چلے صحیح, یہ بڑا انٹرسٹنگ تھا. ٹھیک ہے. اور کوئی ہیلتھ ایشو تو نہیں ہے, ڈائبٹیز, بلڈ پریشر؟ نہیں کچھ بھی نہیں ہے, اللہ کا شکر ہے. میں ماشاء اللہ کافی ایج ہو گئی ہے, 50 سال ہو گئے, مگر وزن جو ہے تیزی سے بڑھ رہا ہے, حالانکہ کھانا پینا اتنا نہیں رہا ہے. ٹھیک ہے. اچھا تھینک یو سو مچ, آپ نے کال کی. اور کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہائٹ کا نہیں پتا ہوتا تو ہم لوگ ناپ رہے ہوتے ہیں تم سے 2 انچ ہی تو چھوٹی ہوں, تو مطلب تمہاری اگر 3 ہے تو میری 5.2 ہوگی. سو یہ بڑی انٹرسٹنگ باتیں ہیں زندگی کی. بہرحال بریک جو ٹائم آئے یہ پروگرام میں سبھی جلا پیش کرے پہ سرحان پریمیم گولڈ ڈسوار نتابن سے واپس اچن کا پوئے گال بول کے ساکتے ودے ناسی دسنا رہ جو سلام سے. مجھے سندھ کے سلام سلام سن, مجھے سندھ کے سلام
सलाम सलाम सिंध। Sindh TV Network mobile app. Watch live TV and all programs on your mobile. Download the app now. मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध, मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध। जी व्यूवर सलाम सिंध में शॉर्ट ब्रेक खां पोइ वरी अवांजी ख़िदमत में हाज़िर आहियूं। हे प्रोग्राम अवां सभिनी जे लाइ पेश कयो पियो वञे सुरहान प्रीमियम गोल्ड डस्ट वारनि जे ताउन सां। साही ते वञण खां पहिरियों हिकिड़ी अदी असां सां गॾु लाइन ते मौजूद हुई और उनका सवाल ये था कि उनकी हाइट छोटी है और वेट ज़्यादा बढ़ गया है, तो क्या सजेस्ट करना चाहेंगे? मुझे नहीं पता कि उन्होंने कितने अरसे से अपने लिपिड प्रोफाइल टेस्ट होता है वो नहीं करवाया होगा, या उन्होंने डॉक्टर को रुजू किया है इस सिलसिले में, या उन्होंने कोई इनको टेस्ट रिकमेंड किए कि नहीं किए। तो वो टेस्ट ज़रूर करवाना ज़रूरी है। वैसे भी 40 साल के बाद इन चीज़ों का बड़ा ख्याल रखना चाहिए। और अगर आपका एकदम से वज़न बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है और अगर आप एक्टिव हैं अपनी लाइफ में और फिर भी वज़न बढ़ रहा है तो ये एक तशवीशनाक बात है, इसको ना ऐसे छोड़ नहीं देना चाहिए। दूसरी चीज़ ये कि आप पूरे अपने दिन में देखें कि आपका सबसे हैवी मील कौन सा और सबसे लाइट मील कौन सा है। नॉर्मली लोगों का नाश्ता लाइट होता है, रात का खाना हैवी होता है, तो यहीं से इसको दुरुस्त कर लीजिए। नाश्ता बेहतरीन कीजिए और रात का खाना सबसे लाइट, मतलब उल्टा कर दीजिए, इस चेन को उल्टा कर दीजिए। एग्जैक्टली। दोपहर में जो भी चीज़ आपके घर में पकी एक चपाती के साथ आप उसको खा लीजिए। खाने के साथ सलाद और दही का इस्तेमाल बहुत ज़रूरी है, ठीक है। और इसके अलावा पानी का इंटेक अपना बढ़ा दें, वॉक ज़रूर करें जो आप नहीं कर रही हैं। अच्छा, कुछ ऐसा भी होता है कि कुछ लोग हैं जो वो बिल्कुल नहीं खाते, ना के बराबर खाते हैं, उसके बावजूद वो फूलते जाते हैं, तो उसका क्या रीज़न हो सकता है? उसकी बहुत, देखिए आपकी बॉडी है, अगर आपकी गाड़ी बहुत परफेक्ट आपने दी, बहुत अच्छा इंजन दिया है, सब कुछ ले लिया, लेकिन अगर आप कहते हैं कि मैं इसमें पेट्रोल नहीं डालना, बहुत बड़ा अच्छा इंजन है, इसका चलेगा, ऐसी ये चलेगी, ऐसी दौड़ेगी, तो ऐसा नहीं पॉसिबल। ठीक है, तो आप ये कहना लोगों का कि मैं कुछ नहीं खाता, तो खुराक बहरहाल आपकी इम्पोर्टेंट है। हाँ, आप ये पॉसिबिलिटी हो सकती है कि आप चाहे पूरे पिज्जा में से एक पीस खा रहे हैं, बट उस पिज्जा में जो ब्रेड है वो वाइट ब्रेड है, या उसका डो मैदे से बना है, तो जाहिर सी बात है एक मैदे से बनी चीज जो कि आपको सिंपल कार्ब्स दे रही है और एक कॉम्प्लेक्स कार्ब में तो डिफरेंस होगा। ठीक, तो बस ये डिफरेंस है। आप हो सकता है आपकी खुराक कम हो, लेकिन जो आप खा रहे हैं वो सही ना खा रहे। राइट, चलें जी, इस पर मजीद हम बात करते हैं। आपसे भी कुछ इस हवाले से बात करेंगे। एक तो मुझे हील्स देख के ना अच्छा लग रहा है तो इस पर हम बात करेंगे कितनी मुश्किल होती है हील्स पहनना, उनको कैरी करना और ख़ासकर रैंप पर चलना। सो आपसे बात करेंगे, लेकिन एक सॉन्ग के बाद अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं सॉन्ग की तरफ बढ़ूँ। जी जी बिल्कुल जी। सो खान साहब बादल राही हिकिड़ो को बेहतरीन कलाम थी वञे तो उन खां पोइ वरी ॻाल्हि ॿोल खे अॻिते वधायूं। जी अपनी आवाज की लर्जिश पे तो काबू पालो, प्यार के बोल तो होठों से निकल जाते हैं, अपने तेवर तो संभालो कि कोई ये न कहे, दिल बदलते हैं तो चेहरे भी बदल जाते हैं। शम्सी साहब का ये गजल है, मेरी कंपोजिशन है। खत में तेरे सलाम ने पागल बना दिया, खत में तेरे सलाम ने पागल बना दिया, सीता को जैसे राम ने, सीता को जैसे राम ने पागल बना दिया, खत में तेरे सलाम ने पागल बना दिया।
تھکتی نہیں جبین بھی سجدہ عشق سے، تھکتی نہیں جبین بھی سجدہ عشق سے، چاہت کے ہر قیام نے پاگل بنا دیا، سیتا کو جیسے رام نے پاگل بنا دیا، خط میں تیرے سلام نے پاگل بنا دیا۔ ہر ایک رسم و ریت کی دیوار توڑ دی، ہر ایک رسم و ریت کی دیوار توڑ دی، یوں پیار کے الزام نے پاگل بنا دیا، سیتا کو جیسے رام نے پاگل بنا دیا، خط میں تیرے سلام نے پاگل بنا دیا۔ شمسی میں گنگناتی ہوں اکثر تمہارا نام، شمسی میں گنگناتی ہوں اکثر تمہارا نام، مجھ کو تمہارے نام نے پاگل بنا دیا، مجھ کو تمہارے نام نے پاگل بنا دیا، سیتا کو جیسے رام نے پاگل بنا دیا، خط میں تیرے سلام نے پاگل بنا دیا، خط میں تیرے سلام نے پاگل بنا دیا۔ خط میں تیرے سلام نے پاگل بنا دیا، کمال کرے چلو خان صاحب کا، پاگل بنا دیا۔ اب یہ مت کہیے گا کہ آپ کے سوال نے پاگل بنا دیا۔ سو بہرحال میرا سوال وہی تھا کہ ریمپ پر میں نے دیکھا ہے کافی ماڈلز کو کہ ہیل کی ایک ٹیکنیک یہ ہوتی ہے کہ آپ کی جو پاؤں کی جو گرپ ہے، جو ہلکا سا گیپ آتا ہے، وہ آپ کے ہیل کے گیپ سے بالکل کنیکٹ ہو جائے، مل جائے، اس میں گیپ نہ ہو، اور تھوڑا سا بھی اگر لوز ہوتی ہے ہیل تو کیری کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ لیکن میں نے دیکھا ہے کہ وہ تقریباً 2-2 انچ جو ہیں وہ لوز ہوتی ہیں، پھر آپ کس طرح کیری کرتی ہیں ان کو؟ وہ تو کافی مشکل ہوتا ہوگا۔ مشکل ہوتا ہے، لیکن شروع میں پرابلمز ہوتی ہیں، لیکن آگے جا کے عادت ہو جاتی ہے تو واک کر کے ریمپ پہ۔ صحیح۔ ابھی تک کتنے انچز کی ہیل آپ پہن چکی ہیں؟ میں 6 انچز تک پہن 6 انچز۔ کبھی گری ہیں؟ نہیں
سچی بتائیے. نہیں گری آج تک نہیں ہوں, کبھی تھوڑا سا ڈس بیلنس ہوتا ہے لیکن ہو جاتا ہے. صحیح, مطلب ایسے بندہ لڑکھڑا جائے. آپ کے ساتھ کبھی ایسا ہوا ہے کہ آپ ہیل پہنتے ہوئے کہیں کبھی گر گئیں یا؟ نہیں گری نہیں ہوں, اللہ نہ کرے. اچھا, ہیل پہننا بھی ایک آرٹ ہے. بالکل. تو آپ کو کچھ سجیشنز ملی تھی کہ جی اب جو ہے وہ ہیل کو اس طرح پہننا ہے, ایسے پہننا ہے؟ جی میرے سر شہری ہیں شرابیل قریشی, انہوں نے بتایا تھا کہ آپ کو اگر ہیل جتنی بھی کھلی ہے, آپ کو 2 انچز بھی بڑی ہے, 3 انچز بھی بڑی ہے, لیکن آپ کو اس کو ٹکانا ہے اپنے پاؤں پہ. اچھا, وہی تو کہہ رہے ہیں کہ 6 انچ کی ہیل کو ٹکانا بہت مشکل ہوتا ہے. مشکل ہے بالکل. لیکن میرے خیال سے اگر آپ ٹیکنیک سمجھ آئے نا تو آپ کے لیے کچھ بھی مشکل نہیں. آپ کو صرف اپنے پنجوں کو لے کر چلنا ہے. پنجوں کا کمال ہے, پنجوں کو گرپ دو آپ اپنے سینڈل میں تو آپ چل سکتی ہیں. ٹھیک. اور کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ کی سائز سے جوڑا بہت بڑا آ جاتا ہے ریمپ پر, اس کے اوپر آپ نے 6 انچ کی ہیل پہنی ہوئی ہے. ہاں, جوڑا اگر بڑا آ جائے تو پھر یہ ہے کہ پہلے بات تو یہ ہے کہ ہم اپنی ہیلز جو ہیں خود ہی لے کر جاتے ہیں. صحیح, مطلب کیونکہ پتہ نہیں ہوتا کہ جو ہمیں ہیلز دی جا رہی ہیں وہ ہمیں پوری بھی آئیں گی یا نہیں. اور اگر ہیل ہمارے پاس چھوٹی ہے, ہماری ڈریس بڑی ہے, تو ہمیں ہیل بھی بڑی کیری کرنی ہے. بالکل لازم. اس کے لیے پھر ہمیں پہلے سے ہی بتایا جاتا ہے کہ آپ نے اس کو کیسے, اگر آپ کو کسی دوسری ماڈل کی ہیل مل جاتی ہے, اس کی ہائٹ بھی آپ سے لمبی ہے, تو کیونکہ جو اگر چھوٹی ہائٹ والی آپ کو ہیل دے گی, اس کی ہائٹ, اس کا پاؤں بھی چھوٹا ہوگا, تو آپ اس کو پہن نہیں پاؤ گے. چھوٹی چپل کو آپ پہن نہیں پاؤ گے, سینڈل کو, بڑے والے کو آپ پہن لیں گے, لیکن اس کو آپ کو کیری کرنا پڑے گا. صحیح. تو وہی تو بات ہے کہ کیری کرنا ہی تو سب سے بڑا مسئلہ ہوتا ہے. اچھا, آپ سے پوچھوں گی سائمہ کہ ہیل پہننے کے کیا نقصانات کچھ ہوتے ہیں؟ بالکل نقصانات تو ہوتے ہیں. کیا ہوتا ہے ذرا بتا دیں. لیکن یہ ہے کہ کیونکہ یہ صرف ایک ریمپ پہ پہن رہی ہیں اور اس کے بعد اپنے روٹین لائف میں تو ڈیفینیٹلی دے آر ناٹ ویئرنگ, مطلب وہ ہیلز نہیں پہن رہی ہیں. کیا ہوتا ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے ہمارا تلوا جس شیپ کا بنایا ہے وہ یوں ہے, وہ تھوڑا سا آڑا ہے. ہاں, تو اگر آپ اس میں بالکل فلیٹ شو پہنیں گے وہ بھی صحیح نہیں ہے, اور اگر بہت زیادہ اپنے اس پارٹ کو اپ پہ لے جائیں گے تو وہ بھی آپ کی ہڈیوں کے لیے ٹھیک نہیں ہے. آپ کو آگے چل کے یہ پرابلم ہو سکتی ہے, آپ کا پوسچر کا پرابلم ہو سکتا ہے آپ کو. لیکن وہی بات ہے کہ فار دا ٹائم بینگ کسی پرپز کے تحت آپ کوئی تھوڑی دیر کے لیے پہن رہے ہو, پھر اس کے بعد نارملی ڈیلی یوز میں آپ کے نہیں ہے, تو دیٹ از اوکے. اور کبھی کبھار ایسا تو کچھ خواتین یا کچھ لڑکیاں جو ہے وہ ہیل اتنی پسند کرتی ہیں تو کالج جائیں, یونیورسٹی جائیں, شاپنگ کے لیے جائیں, ہیل کے بنا نہیں جاتی, لائک می, تو کیا ہوگا؟ تو یہ ہے کہ شوق کا تو کوئی مول نہیں ہوتا, کوئی مول نہیں. لیکن آپ کے شوق کے ساتھ آپ کی صحت بہت امپورٹنٹ ہے. اگر ماشاءاللہ اگر ایک سمجھدار انسان ہے, اس کو اگر یہ بتایا جائے کہ نہیں یہ ڈینجرس ہو سکتا ہے, آگے چل کے خدا نہ خواستہ تمہاری کمر کے مہروں میں گیپ آ سکتا ہے, یا پھر تمہاری ہپ بون میں پرابلم ہو سکتی ہے, اور اللہ نہ کرے تم شاپنگ پہ ہو, اور ہمارے راستے تو آپ کو پتہ ہیں, اور اگر خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے گر گئے تو پھر اس پہ سے یعنی ریمپ سے کھڑے ہونا تو پھر بھی آسان ہے, لیکن وہ سڑک پہ جو ٹیڑھی میڑے جو ہیں راستے, ان سے کھڑا ہونا اور پھر دوبارہ اسی ہیل کو بیلنس کرنا بہت مشکل ہے. خدا نخواستہ کوئی انجری ہو سکتی ہے, تو اس انجری سے بچنے کے لیے بہتر ہے کہ آپ اگر ہر ایک آپ کی مطلب اگر شاپنگ پہ جا رہے ہیں تو آپ کا الگ جوتا ہونا چاہیے, آپ کہیں شادی پہ جا رہے ہیں تو الگ جوتا ہونا چاہیے, تو آپ کے اس کے حساب سے جو ہے نا آپ کے اگر شوز ہوں تو وہ زیادہ بہتر ہے. چلیں جی, مزید اس ٹاپک کو ہم کنٹینیو کریں گے مگر ایک بریک کے بعد. سو ویورز ٹائم آئے تھے شارٹ بریک جو ہے پروگرام مما سبنی چلا پیش کر پہ بنے سرحان پریمیم گولڈ 10 والن تاون سا لسنا رہ جو سلام سے. مجھے سندھ کے سلام سلام سن, مجھے سندھ کے سلام سلام سن, مجھے سندھ کے سلام سلام سن, مجھے سندھ کے سلام سلام سن. جی ویور شارٹ بریک ہم واپس اچھی چکا ہوں. سلام سن میں وریما کی بھلی کار چماتی ہے پروگرام مما سبنی جلا پیش کر پہ بنے سرحان پریمیم گولڈ 10 وارن جے تعاون سا انہیں سہکار جا تمام گھنا کھرائتا ہوں. گاربول اسانی مختلف ٹاپکس سے جو حلے پہ پر ریلیٹڈ آہن لازم آیا اسان جی عام زندگی سا ہن فیلڈ سا. سو ایک بار میں چاہوں گی چونکہ اب ٹائم جو ہے وہ بھی تھوڑا سا کم رہ گیا ہے, تو فیئرز ہوتے ہیں ہر انسان کو. اگر میں یہ نہیں ہوا تو کیا ہو جائے گا, اگر میں ہوسٹ بنی, اگر تھوڑی غلطی ہو گئی, اب غلطی ہو گئی, اب پتہ نہیں کیا ہوگا, اب لوگ میرے بارے میں کیا سوچیں گے. ان فیئرز کو کس طرح قابو کیا جائے, اور یہ فیئرز کیوں جنم لیتے ہیں؟ فیئرز جنم لینے کی سب سے بڑی وجہ جو ہے نا انڈر کانفیڈنٹ ہونا ہوتا ہے. اچھا. یعنی کہ آپ کو یا تو گھر میں بہت زیادہ یہ کہا جاتا ہے کہ ہر چیز سے روکا جاتا ہے
کہ مطلب تم کچھ نہیں کر سکتے یا تم یہ نہیں کر سکتے, یہ مت کرو, یہ مت کرو, اس کا جو ہے یہ تم نہیں کر سکتے یا نہیں کر سکتے اور اس کا آگے چل کے نقصان ہی ہوگا, یعنی پہلے سے ہی بتا دیا رزلٹ. تو ہوتا کیا ہے کہ پھر وہ انسان اس چیز کا وہ اتنا مائنڈ میں بیٹھ چکا ہوتا ہے کہ تربیت بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے اسے. اور ایکچولی پرابلم کیا ہے کہ ہمارے یہاں میرے خیال سے 99.9% ہم لوگوں کے حساب سے جیتے ہیں, اور گھر والے وہی کہہ رہے ہوتے ہیں یہ کر لیا تو لوگ یہ کہیں گے, وہ کہیں گے, ایسا ہوگا ویسا ہوگا, تو میرے خیال سے آدھا انسان تو وہی مر جاتا ہے. ہوتا یہ ہے کہ آپ یہ ڈیسائیڈ کر لیجئے پہلے کہ آپ نے لوگوں کے لیے جینا ہے یا اپنے لیے جینا ہے یا اس رب کے لیے جینا ہے. رائٹ, یہ ڈیسائیڈ کر لیں آپ, کیونکہ ان دی اینڈ آپ کو اللہ کے پاس ہی جانا ہے, تو کیوں نہ پھر آپ اللہ کے لیے جئیں. اور اللہ تعالیٰ خود کہتا ہے کہ اپنا دیکھو, اپنے آپ کو دیکھو, ہمیں اپنی ذات کو دیکھنا ہے, دعا بھی سب سے پہلے اپنے لیے مانگنی ہے یہ بات. تو اٹ مینس کہ اپنے آپ کو دیکھو, اپنے آپ کو امپورٹنٹ سمجھو. اور ٹھیک ہے فیئرز ہوتے ہیں, ہر ایک کو سوسائٹی فیئرز سب کو ہوتے ہیں کہ اگر میرے ساتھ یہ ہو گیا, اور اگر میں فار ایگزامپل میں ان کی مثال دیتی ہوں, ریمپ پہ میں چل رہی ہوں, میرے ساتھ پتہ نہیں کتنی 20 ماڈلز ہیں, 50 ماڈلز ہیں, اگر میں ان 50 میں سے میں اکیلی گر جاتی ہوں تو کیا ہوگا؟ تو فوراً آپ کی اگر گرومنگ ہوئی ہوئی ہے, آپ پریکٹس ہو, تو آپ فوراً ان کو سکھایا جاتا ہے کہ مطلب یہ کھڑے ہو جائیں فوراً اور بالکل اس چیز کو طاری نہ کریں اپنے اوپر. فرض کرو کسی ایک بندی نے طاری کر دیا تو کیا ہوگا کہ وہ ڈیفینیٹلی اس جگہ سے ہٹ جائے گی, وہ جس مقام پہ تھی وہ مقام سے گر جائے گی, ظاہر بات ہے نیچے چلی جائے گی فوراً سے, کیونکہ یہ فیئرز ہمیں جینے نہیں دیتے, ہر وقت ہمیں ٹارچر کرتے ہیں, پھر ہماری نیند ڈسٹرب ہوتی ہے, ہمارا کھانا پینا ڈسٹرب ہوتا ہے, ایوری تھنگ سب بالکل. اور اس فیئر کا تعلق بھی ہماری ڈائٹ سے ہے. جو لوگ پانی کم استعمال کرتے ہیں, پانی کا استعمال بہت ضروری ہے. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ ڈائریکٹلی فیئر پانی کم استعمال کرنے کی وجہ سے ڈائریکٹلی تو لازم نہیں ہوتا, لیکن آپ خود اس بات کو انڈرسٹینڈ کریں کہ آپ کی آنتوں میں ڈرائنس ہونا, آپ کا پانی کا کم پینا ہے, اور آنتوں میں ڈرائی ہونا مطلب آپ کی امیونٹی لو ہے, آپ کی گٹ امیونٹی لو ہے, آپ کی سکن امیونٹی لو ہے. جب آپ کی امیونٹی لو ہوگی آپ کا کانفیڈنس ڈیفینیٹلی لو ہوگا. اچھا, آپ کے ساتھ کچھ ایسے فیئرز ہوتے ہیں کہ لائک اگر میں گر گئی تو کیا ہوگا, اگر میں کامیاب نہیں ہو پائی تو کیا ہوگا, اگر آج میرا میک اپ اچھا نہیں لگ رہا, میں اچھی نہیں لگ رہی, کچھ اس طرح کے چھوٹے چھوٹے سے فیئرز؟ نہیں, ایسا تو خیر کچھ نہیں ہوتا, لیکن اپنے پہ کانفیڈنس ہونا چاہیے کہ اگر ایسا کچھ ہوگا بھی تو آپ اس کو کور کر لو گے, اس چیز کو بالکل سامنے نہیں آنے دو گے اپنے ایکسپریشنز سے. لیکن ہر بار تو ایسا نہیں ہوتا. ہاں, ہر بار نہیں ہوتا, کئی بار ہم وہ چیز کر نہیں پاتے جو کرنا چاہتے ہیں, تو ہوتا ہے اکثر ایسا. صحیح, مطلب بہرحال فیئرز ہوتے ہیں, فیئرز ہوتے ہیں ہر انسان. سو اللہ کرے سب اس فیئر سے بچ جائیں. اب اس فیئر کو طاری ہم بھی نہیں کرتے, سو ان کی جانب بڑھتے ہیں. سو کیا خیال ہے, اجازت ہے؟ جی بالکل. جی, استاد بادل راہی موجود ہے, سر کوئی ٹھاہو کو کلام تھی ونے بھلا. اب کوئی یار ہے نہ بیلی ہے, زندگی درد کی سہیلی ہے, شام سے اس لیے محبت ہے, تیری یادوں کے ساتھ کھیلی ہے, ان لکیروں میں تو نہیں تو وسیع, ان لکیروں میں تو نہیں تو وسیع, کتنی ویران یہ ہتھیلی ہے. تمہارے شہر کا موسم بڑا سہانا لگے, تمہارے شہر کا موسم بڑا سہانا لگے, میں ایک شام چرا لوں اگر برا نہ لگے, تمہارے شہر کا موسم بڑا سہانا لگے. تمہارے بس میں
अगर हो तो भूल जाओ हमें, तुम्हारे बस में अगर हो तो भूल जाओ हमें, तुम्हें भुलाने में शायद हमें ज़माना लगे, तुम्हें भुलाने में शायद हमें ज़माना लगे। मैं एक शाम चुरा लूं अगर बुरा न लगे, तुम्हारे शहर का मौसम बड़ा सुहाना लगे। जो डूबना है तो इतने सुकून से डूबो, जो डूबना है तो इतने सुकून से डूबो के आस पास की लहरों को भी पता न लगे, के आस पास की लहरों को भी पता न लगे। मैं एक शाम चुरा लूं अगर बुरा न लगे, तुम्हारे शहर का मौसम बड़ा सुहाना लगे। हमारे प्यार से जलने लगी है एक दुनिया, हमारे प्यार से जलने लगी है एक दुनिया। दुआ करो किसी दुश्मन की बद्दुआ न लगे, दुआ करो किसी दुश्मन की बद्दुआ न लगे। मैं एक शाम चुरा लूं अगर बुरा न लगे, तुम्हारे शहर का मौसम बड़ा सुहाना लगे, बड़ा सुहाना लगे। बात है, तुम्हारे शहर का मौसम बड़ा सुहाना लगे, मैं एक शाम चुरा लूं अगर बुरा न लगे। सो बहरहाल हमने आपकी सुबह सुबह चुरा ली है ना, नींद से उठा दिया जल्दी। पक्की बात है ना, मस्का तो नहीं है? नहीं, मस्कारा बहुत लगाया है पहले। एग्जैक्टली। सो बहरहाल म्यूजिक आपको पसंद है? बहुत। किसको ज्यादा सुनती हैं और किस तरह का म्यूजिक आप ज्यादा सुनती हैं? पंजाबी म्यूजिक ज्यादा। एक भंगड़ा? ओके, कुछ गा लेती हैं? नहीं। सच्ची बताए ना। नहीं बिल्कुल भी नहीं। मतलब भंगड़ा पसंद है और भंगड़ा आप इस तरह के सॉन्ग्स आप गाएं? सिंगिंग वगैरह में इतना इंटरेस्ट नहीं है, डांसिंग में बहुत इंटरेस्ट है। ठीक। लेकिन कभी कभी इतना नहीं हर किसी के सामने या इस तरह। मतलब घरेलू सिंगर है। बिल्कुल। ठीक, आप बताएं कुछ म्यूजिक पसंद है? गाने में नहीं है? क्यों?
کیونکہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ میں صحیح نہیں گا پاؤں گی. وہ تو ہر ایک کو لگتا ہے, لیکن پھر بھی ہم جو ہے وہ مہان سنگرز کی طرح گنگناتے تو ہیں. ہاں, گھر پہ لگے رہتے ہیں. گانا, ہنسنا, رونا سب کو آتا ہے. سب کو آتا ہے یہ بات, لیکن آپ لوگ اتنا شرما رہی ہیں جیسے میں نے کچھ پتہ نہیں کیا پوچھ لیا آپ سے. نہیں, شرما نہیں رہی. سو گنگنا لیتی ہیں تھوڑا بہت؟ اب یہ تھوڑا ہو جائے, تھوڑا ہو جائے. نہیں, یہ بڑی ناانصافی ہے. آپ بتائیں, آپ سنتی ہیں میوزک؟ ہاں بالکل سنتی. کیا زیادہ سنتی ہیں آپ, کیا پسند ہے؟ میں سافٹ بھی سنتی ہوں مگر میلوڈیس زیادہ ہوں, تو مجھے اس طرح کے پسند ہے. پرانے سانگز بہت پسند ہیں. اچھا, اکثر ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ اگر آپ اداس ہیں تو اداسی والا میوزک نہ سنیں, آپ اور ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں. میں ایسے ہی کرتی ہوں. ٹرو. لیکن میں نے دیکھا ہے کہ ہاں, کیونکہ میں نے دیکھا ہے کہ اکثر لوگ جو ہے نا اداس ہوتے ہیں, اداسی والا میوزک لگا کے رونا شروع کر دیتے ہیں. تو رونا بھی تو ایک نعمت ہے. بالکل, رونا بھی اچھی بات ہے, لیکن جب آپ خود بہت زیادہ ڈپریشن یا اداس ہو نا, تو کوشش یہ کرنی چاہیے کچھ ایسے تھڑکتے پھڑکتے گانے ہوں کہ موڈ چینج ہو جائے, موڈ آپ کا تھوڑا سا چینج ہو جائے, اچھا موڈ ہو جائے. اور اسی طریقے سے اگر آپ کچھ زیادہ ہی مطلب آؤٹ برسٹ ہو رہے ہیں, کچھ زیادہ ہی ایکٹیو ہو رہے ہیں, تو اچھا ہے تھوڑا سا اپنے آپ کو سلو ڈاؤن کرنے کے لیے کوئی ایسا سانگ سن لیں کہ جو آپ کو تھوڑا سا سلو ڈاؤن کرنا. مطلب وہ آسمان پہ اگر آپ چڑھنے لگے تو تھوڑا سا اتار کے زمین پہ لا دیں, کچھ ایسا, رائٹ؟ بالکل. اچھا, کیونکہ ٹائم بھی بہت کم رہ گیا ہے, ہم اپنی زندگی میں کامیاب بھی ہیں, سکسیزفل بھی ہیں, ساری خوشیاں بھی ہیں, اچھا گھر ہے, سب کچھ ہے, خوش کیوں نہیں ہے؟ مطلب یہ ایک بڑی وجہ مجھے سمجھ میں نہیں آتی, کیا ہے اس کے پیچھے؟ اس کی سب سے بڑی وجہ ایک تو یہ ہے کہ ہم خوش ہونا نہیں چاہتے. ایسا کیوں ہے؟ ایسا اس لیے ہے کہ ہم کہنے کو کہتے ہیں کہ ہم شکر گزار ہیں, مگر ایکچولی ہم شکر گزار نہیں. مطلب ہم مانتے نہیں ہیں. نہیں. اس کی میں آپ کو ایک ریزننگ بتاتی ہوں. جیسے کہ فار ایگزامپل اگر ایک شخص ہے, وہ کہتا ہے کہ نہیں بھائی میں تو اللہ کا بڑا شکر ادا کرتا ہوں, 5 وقت کا نمازی ہوں, اور ہم بھی دیکھتے ہیں, ہم بھی اس کو ایک پریکٹس مسلم دیکھتے ہیں کہ وہ نمازی بھی ہے, اور ہمیں لگتا ہے کہ مطلب سب کچھ ہوگا, لیکن اس انسان کی لائف میں بھی اگر بہت زیادہ پرابلمز ہیں, تو پہلی بات تو ایک آپ سمجھ لیں کہ یہ دنیا امتحان کی جگہ, یہاں سب کچھ ملنے والا نہیں ہے, پہلی چیز. بالکل ٹھیک ہے. دوسری چیز یہ کہ خوشی آپ کے اپنے اندر ہے, آپ اس کو باہر مت تلاش کریں. ٹھیک. دوسری بات بھی بڑی پتے کی آپ نے بتائی. بالکل. یہ آپ کے رشتوں سے جڑی ہوئی ہے, آپ کی اولاد, آپ کا شوہر, آپ کی بیوی, آپ کا گھر, آپ کے ماں باپ, آپ کے بہن بھائی. فار ایگزامپل اگر آپ باہر جا رہے ہیں, فرینڈس کے ساتھ ہیں, لیکن آپ فرینڈس بھی آپ کے کہہ رہے ہیں یار تم کچھ صحیح نہیں لگ رہے, موڈ صحیح نہیں ہے, گھر والے بھی کہہ رہے ہیں, تو آپ ایسا کرتے ہیں کہ اس پر ڈیٹیل میں بات کرتے ہیں کہ پھر بھی ہم خوش کیوں نہیں ہیں, کیا ہم ایک دوسرے کو سمجھنا نہیں چاہتے, یا ہم سب سے بڑی بات کہ خود کو نہیں سمجھتے. اب یہ بس ٹائم آئے تھے مختصر بریک جو ہے پروگرام ہم سبنی جلائے پیش کرے ہوئے بنے سرہار پریمیم گولڈ دسوارن تعاون سا کاڈب نون جو ڈسنا رہے جو سلام سن. مجھے سندھ کے سلام سلام سن, مجھے سندھ کے سلام سلام سن, مجھے سندھ کے سلام سلام سن, مجھے سندھ کے سلام سلام سن. جی ویور سلام سن میں وری اواں کے بھلی کار چون تھا ہے پروگرام اواں جے لاءِ پیش کئے پयो वञे सुरहाण प्रीमियम गोल्ड डस्ट वारनि जे ताबुनि सां ऐं उन जो सहकार अॼु के प्रोग्राम खे अॻिते वधाइण में असांखे हासिलु आहे. साही ते वञण खां पहिरियों असांजी ॻाल्हि ॿोल इन मौज़ूअ ते हले पई त असां वटि सभु कुझु आहे, सक्सेसफुल भी आहियूं ऐं हर उहा ज़रूरी शइ जेका ज़िंदगी में इम्पॉर्टेंट आहे समटाइम्स उहा भी असां वटि आहे, पर उनजे बावजूद ख़ुशी न आहे. तो आप बड़ी एक अच्छी बात बता रही थी कि जब तक आप अपने आप को नहीं समझते आप खुश नहीं हो सकते. देखें, आप अगर खुशी को बाहर तलाश करेंगे तो एक्चुअली वो बाहर है ही नहीं. सही है, खुशी तो आपके अंदर है, आपके रिश्तों से जुड़ी है, आपसे जुड़ी हुई है. फॉर एग्जाम्पल कभी किसी गरीब के घर में जाके हम देखते हैं कि 4 दिन बाद अगर पानी आता है तो जो उसकी एक कतरे पे जो उसकी खुशी होती है बिल्कुल, तो वो भी खुशी है, देखने वाली होती है. बिल्कुल. और इसी तरीके से कोई बड़ा आदमी है, उसको कोई टेंडर उसका पास हो जाता है तो उसकी भी चेहरे पे खुशी होती है. तो हर इंसान की खुशी उसके अंदर ही है. हमारा प्रॉब्लम ये है कि हम उसको बाहर तलाश करते हैं, जो कि बहुत ही गलत काम है. हम उसको अपने अंदर तलाश करें. अगर मैं खुश होना चाहती हूँ तो मैं डेफिनेटली खुश होंगी. हाँ, अगर मैं खुश नहीं होना चाहती तो मुझे हर बात में प्रॉब्लम नजर आएगी. तो अपने अंदर खुशी को महसूस करें, खुश होने की कोशिश तो करें, डेफिनेटली आपको खुशी मिलेगी और आप खुश होंगे. ठीक. अच्छा, हमने एक चीज़ ये भी सुनी है कि जहाँ हद से ज़्यादा पाबंदियाँ होती हैं वहीं बगावत जन्म लेती है. आप इस बात से एग्री करती हैं? हाँ, ऐसा सीन मेरे साथ है
تو کچھ شیئر کرنا چاہیں گی اگر آپ کرنا چاہیں تو؟ بالکل بالکل، کیوں نہیں. میری فیملی میں یہ تھا کہ جب ہم چھوٹے تھے تو ٹی وی سے روک ٹوک ہوتی تھی کہ ٹی وی نہیں دیکھنا. کیوں نہیں دیکھنا؟ پہ بچے خراب ہوتے ہیں. اچھا. آج میں میڈیا میں ہوں، میری فیملی کو نہیں پتا بالکل بھی. کیسے مطلب آپ کے گھر میں ٹی وی کی اجازت نہیں تھی اور آپ نے فیلڈ بھی وہ چوز کی جو کہ شاید کافی مشکل بھی ہے اور کافی تنقید بھی ہوتی ہے، بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، تو یہ کیسے پھر؟ بولتے تھے نہیں یہ نہیں کرنا، وہ نہیں کرنا، یہاں نہیں جانا، وہاں نہیں جانا. لیکن یہ مجھے ایک شوق تھا کہ میں اب بھی مجھے اتنا پتا ہے کہ اگر میرا نام بن جائے گا آنے والے انشاءاللہ وقت میں انشاءاللہ میرا نام بن جائے گا، تب یہ مجھے لائک کریں گے. ابھی ان کو نہیں پتا کہ میں کہاں پہ ہوں، بالکل بھی نہیں پتا. تو آپ مطلب آپ ریڈی ہیں مینٹلی کہ اگر ان کو پتا چلے گا ان کا جو ریئیکشن ہوگا نیگیٹو پازیٹیو جو بھی جھیلنے کے لیے تیار ہے؟ میری مما کو پتا ہے، مما کہتی ہیں کہ نہیں یہ نہیں کرو وہ نہیں کرو. میرے پاپا کو پتا چلا تو بہت برا ہوگا. میں نے کہا مما میں انتظار میں ان کو کب پتا چلے ان کو پتا چلے. مطلب آپ مینٹلی جو ہے وہ ریڈی ہیں. یعنی کہ میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ان کے مائنڈ میں جو ہے وہ غلط ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. ہر بچے کو، ہر انسان کو ایک اس کو حقوق دینا چاہیے کہ وہ جو چاہتا ہے اس کو بننے دیں. اگر آپ بولیں گے نا ایک بچے کا بالکل مائنڈ ہے کہ وہ ڈاکٹر بنے اور آپ اس کو وکیل بنا رہے ہیں تو وہ کبھی بھی نہیں بنے گا. وہ وکالت میں انجیکشن کا استعمال کرے گا. یہی ہو سکتا ہے نا، پھر اور تو کچھ نہیں ہوگا. کبھی بھی نہیں بنے گا. اس لیے اپنے بچوں کو، اپنے جو آپ چاہتے ہیں کہ میرے ایسے یہ ہیں کہ رشتہ دار ہیں ان کو میں کھونا نہیں چاہتے، تو ان کی آپ یہ نہیں کرو کہ آپ یہ نہیں کہو کہ آپ یہ نہیں کرو وہ نہیں کرو. وہ جو چاہتا ہے اس کو کرنے دو. ٹھیک. اچھا ماں بتائیں، آپ کو پرمیشن مل گئی تھی جب آپ نے یہ ڈیسیجن لیا کہ آپ کو اس فیلڈ میں آنا ہے؟ تھوڑا بہت ماما لوگوں نے ایشو کیا تھا شروع میں کہ مت جاؤ، ایسی فیلڈ ہے ویسی فیلڈ ہے، خراب ہے، جو عموماً باتیں سامنے آتی ہیں. بالکل. تو تھوڑا بہت ایشو ہوا تھا شروع میں. پھر جب ماما ساتھ گئیں کچھ ٹائم، ماما نے دیکھا کہ نہیں بھائی کام ہوتا ہے، کام کرتے ہیں، تو پھر ماما بھی ایزی ہو گئیں. پھر بابا کو بھی انہوں نے خود ہی ایگری کر لیا تھا، تو اب کوئی ایشو نہیں ہے. ٹھیک. اچھا آپ کے پاس ویسے پیشنٹس آتے ہوں گے کہ جو کسی فیلڈ میں ہیں، مطلب پیرنٹس کی مرضی سے یا سوسائٹی کے پریشر میں آ کے ایک فیلڈ چوز کر لی، لیکن وہاں پہ وہ ایڈجسٹ نہیں ہو پاتے اور مینٹلی ڈپریشن کے شکار ہو جاتے ہیں؟ بالکل ہے. اور ایسے بہت سارے جنہوں نے سی اے کیا ہوا ہے اور وہ ایڈورٹیزمنٹ میں ہیں. اچھا سی اے کیا ہوا ہے اور ایسے بھی ہیں جنہوں نے انجینئرنگ کی ہوئی ہے. تو بہت ساری مثالیں ہیں. اور وہ سنگر ہیں. ٹھیک. اور وہ انجینئرنگ اب اس کو پرسو بھی نہیں کر رہے وہ. ٹھیک ہے. ایک تو انہوں نے ایک اچھے انسان کی سیٹ ماری کیونکہ انجینئرنگ اور میڈیسنس کا یہی ہوتا ہے کہ سیٹس ہوتی ہیں لمیٹڈ. سیٹس ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. لیکن خیر میں اس میں کسی کو بلیم صرف اس لیے نہیں کہوں گی کیونکہ ہم آدھے سے زیادہ ماں یہ کوشش کرتی ہے میں ڈاکٹر نہیں بنی، میں اپنی بیٹی کو بناؤں گی. ایک خواہش ہوتی ہے. ہاں خواہش ہوتی ہے ضرور، آپ کی خواہش سر آنکھوں پہ. لیکن آپ اپنے بچوں کو جو ہے نا وہ بلی کا بکرا مت بنائیے. بالکل. یہ چیز پلیز. اور آپ ٹھیک ہے وہ آپ کی اولاد ہیں، وہ آپ سے ہیں، آپ ان پر مطلب اپنا حکم جتا سکتے ہیں یہ میری اولاد ہے. لیکن بہرحال وہ ایک انسان ہے، وہ ایک انڈیویژول ہے. ایک چھوٹا سا بچہ جو 4-5 سال کا ہے وہ بھی اپنی خواہش ظاہر کرتا ہے کہ مجھے یہ چاہیے، مجھے یہ کھلونا نہیں، یہ والا کھلونا چاہیے. تو اس کا مطلب اس کی انڈیویجویلٹی ہے، وہ اپنی ہر خواہش کا اظہار کر رہا ہے. تو پلیز اس کو سمجھیں، اس کو سنیں. صحیح ہے. اور تنبیہ بھی ضروری ہے. میں یہ نہیں کہتی کہ بچوں کو ان کے حال پہ چھوڑ دیں، تنبیہ بھی کریں بیکاز آپ پیرنٹس ہیں. لیکن آپ اس طرح نہ کریں کہ اگر آپ کسی چیز کو منع کر رہے ہیں نا تو آپ اس کے نیگیٹو پازیٹیو دونوں آسپیکٹس بتائیں. جسے میرے والد نے ہمیشہ، ہم نیا جب کیبل سٹارٹ ہوا تھا تو ابا نے بتا دیا بھائی یہ چینلز بھی ہیں، یہ چینلز بھی ہیں، اور اس پہ میں لاک نہیں لگا رہا، لیکن دیکھو بیٹا یہ اس طرح کے ہیں، اگر آپ دیکھو گے تو آپ کے ساتھ پرابلم ہوگی. ہمیں انسان کا نیچر ہے کیوریس ہے. ہمارے والد نے ہمیں ایک چیز بتا دی، اب ہمیں سمجھ آ گیا. اگر وہ یہ کہتے ہیں نہیں یہ چینل نہیں دیکھنا تو ہم ڈیفینیٹلی دیکھتے ہیں کیونکہ ضد آ جاتی ہے نا وہاں پر. ایگزیکٹلی. کوئی بات ہے کہ سمجھانے کا ایک طریقہ ہوتا ہے. ہمارے یہ ہوتا ہے کہ نہیں بھائی تم نے یہ کام نہیں کرنا، میں نے کہہ دیا مطلب نہیں کرنا. وہ بچہ کہتے ہیں بھائی کیوں نہیں کرنا، دیکھ تو لوں کہ کیا ہے اس میں. ایگزیکٹلی. وہ جو ایک جستجو ہوتی ہے یا جو چیزیں جنم لیتی ہیں آپ کے مائنڈ میں، وہ آپ کو بغاوت کرنا سکھاتی ہے. اور جو بغاوت ہوتی ہے وہ بہت کچھ لے ڈوبتی ہے. بالکل. یہی میں بالکل جو آپ نے یہ لفظ کہا نا لے ڈوبتی ہے، اس میں یہی ہوتا ہے کہ جب پیرنٹس ان کو روکتے ہیں بچے وہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور کیونکہ انہوں نے اپنے گھر والوں کو نہیں بتایا ہوتا خدا نہ خواستہ کسی بڑے نقصان کا شکار ہو سکتے ہیں. تو بہتر ہے کہ آپ اپنے بچوں کو اتنا کانفیڈنس دیں کہ چاہے وہ لائف میں کچھ بھی کریں آپ کو کانفیڈنٹلی ہر چیز بتائیں.
کہ میں نے اب اس اسٹیپ کو لیا ہے, اب کل میرا یہ شو ہے, کل میں یوں کرنے والی ہوں, کل میں یوں کرنے والا ہوں. تو کیا ہوتا ہے کہ بچے زیادہ خوش ہوتے ہیں, زیادہ کانفیڈنٹ ہوتے ہیں جب ان کی فیملی سپورٹ میں ان کے ساتھ ہوتی ہے. صحیح, بالکل آپ نے صحیح کہا. اور آپ کے یہاں بھی وہی سین ہے جو ہم اس پر بات کر رہے ہیں کہ ہر انسان کی ایک اپنی خواہش ہے, اپنی حسرت ہے, اپنے حساب سے زندگی جینے کا پورا حق ہے. قبر میں حساب بھی اپنا ہی دینا ہے بھائی. تو لیکن یہ ہوتا ہے کہ ہمیں سوسائٹی کے حساب سے بہت جینا پڑتا ہے. سوسائٹی کے پریشرز کیا ہوتے ہیں آپ کی فیلڈ میں خاص کر؟ سوسائٹی ہماری فیلڈ کو اچھا نہیں سمجھتی, بالکل بھی اچھا نہیں سمجھتی. ایک تو باتیں بہت کرتی ہیں کہ یہ کیا سوسائٹی تو سوسائٹی رہے گی, رشتہ دار ہی نہیں جینے دیتے, وہی وہ زیادہ باتیں کرتے ہیں. اور باتیں بھی وہ بے تکی ہوتی ہیں جن کا ریئلٹی سے یا جن کا انسان کی ذات سے کوئی کنیکشن نہیں ہوتا. ایسی ہی بات. تو پھر کیا کرنا چاہیے؟ سوسائٹی کو قابو کرنا بھی تو ضروری ہوتا ہے. سوسائٹی قابو میں نہیں آتی, تو پھر کیا کرنا چاہیے؟ پھر ہم ان کے لیے اپنے آپ کو تو تھوڑی نا اب چھوڑ سکتے ہیں. جو ہمارا دل کرتا ہے ہم تو وہ کرنا چاہتی ہیں اور وہ کریں گی. اب سوسائٹی کو ہم نے کبھی کسی کو گھر جا کے یہ نہیں کہا کہ آپ یہ کیوں کر رہی ہو, آپ آج یہ کیوں پکا رہی ہو, آپ یہ نہیں پکاؤ وہ پکاؤ. بس میں ہمارے یہاں سوسائٹی کا یہ پرابلم کہ گردن ہم محبت میں کاٹ کے رکھ دیں گے نا تو بھی کہیں گے یہ صحیح سے نہیں کٹی, اس کو دوبارہ کاٹ لو. تو سوسائٹی کا یہ ایک سین ہے. اچھا, آپ پہ بھی یقیناً سوسائٹی کے کچھ گھر والوں کو میں اس وقت سائڈ پہ رکھ دیتی ہوں, سوسائٹی کے کیا پریشرز ہیں جو کہ آپ کو جھیلنے پڑتے ہیں؟ ہم سوسائٹی والے یہی بولتے ہیں کہ یہ کس طرح کا کام کرتے ہیں, کبھی کبھی تو رات پر گھر نہیں ہوتے, ٹائمنگ صبح گھر آتے ہیں, کیونکہ اس فیلڈ میں ٹائمنگ کا تو کوئی پتہ ہی نہیں ہوتا کب کتنے بجے شوٹ ہے, تو ہمیں امیڈیٹلی جانا پڑ جاتا ہے. تو کافی ایشوز آتے ہیں. لیکن پھر اس کے بعد جیسے آپ کسی قابل بن جاتے ہو, اس لیول سے ادھر آ جاتے ہو, تو پھر سب بولتے ہیں کہ ہاں ٹھیک ہے اب کوئی کام کر رہے تھے, یہ اب کچھ سامنے آ رہا ہے, تو اس سے آپ کا ایک نام ہو جاتا ہے. پھر سب سمجھتے ہیں کہ یہ کام ہی کر رہے تھے, کوئی ایسا ویسا کام نہیں. یہی تو میں کہہ رہی ہوں کہ انسان کو اپنے آپ کو منوانا چاہیے جو بھی کام کر رہا ہے پوزیٹیو وے میں. لیکن وہی بات ہے کہ سوسائٹی کے لیے آپ کچھ بھی کر دیں وہ کہے گی نہیں یہ صحیح نہیں ہوا, یہ آپ نے صحیح نہیں کیا. تو بھائی دنیا کے لیے جینا چھوڑ دیں, کچھ لمحے تو اپنے لیے زندگی کے نکالیں, اپنے لیے جیئیں. پانچ लाइ जी त ॾिसो, ॿियनि जे लाइ हमेशह जीऊं था. कपिड़ा पाइणा आहिनि माण्हुनि जे हिसाब सां पाइणा आहिनि, खिलणो आहे, घणो खिलियासीं त माण्हू अलाए छा चवंदा, रोअंदासीं ऐं गोड़ा ॾिसी वरिता माण्हुनि त उहे मूंखे कमज़ोर सम्झंदा. यही हमारे मतलब प्रॉब्लम्स क्या है, ये छोटी छोटी बातें जिनका आई थिंक दूसरों से कोई, अगर हम रो रहे हैं तो मैं रो रही हूँ, आपको इससे क्या, हंस रही हूँ मैं हंस रही हूँ, आपको इससे क्या. लेकिन सोसाइटी को प्रॉब्लम होती है. बिल्कुल सोसाइटी, हमने अगर सोसाइटी को देखना है तो बस फिर सोसाइटी को ही देख लीजिए. मतलब मैं कहती हूँ मर जाओ. लेकिन ये कि अगर आप अपने आप को देखना चाहते हैं तो फिर अपनी जो इंसान अपनी इंपॉर्टेंस को समझेगा वो डेफिनेटली कॉन्फिडेंट भी होगा और वो सोसाइटी को भी जवाब दे सकेगा. खुदा ना खास्ता आपके घर में अगर खाने को नहीं है तो सोसाइटी वाले आके आपको ये नहीं देंगे कि ये लो आज आलू पका लो और आज जो है प्याज का सालन बना लेना क्योंकि तुम्हारे पास कुछ और नहीं है. हमने ही करना है. जब सारी चीजें हमने करनी है तो माँ बाप को चाहिए कि अपने बच्चों की सपोर्ट बने. और ज़रूर अगर उनको कोई डाउट है कि हाँ फला फील्ड सही नहीं है तो आप साथ जाइए, आप उनके साथ रहिए और उसके बाद आप फैसला कीजिए और अपने बच्चों को ये हक दीजिए. देखें अगर उनको कोई चीज़ गलत लगेगी तो कोई इंसान, अल्लाह ताला ने अक्ल सबको दी है, शऊर सबको दिया है, वो डेफिनेटली उस चीज़ को फॉलो नहीं करेगा. लेकिन अगर उसको ठीक लगेगी तो वो अपने चीज़ों को इर्द गिर्द को बेहतर, इंसान की आदत है वो अपने इर्द गिर्द को बेहतर करके जीता है. बिल्कुल, बड़ी अच्छी बात आपने कही. आप कोई जाते जाते पैगाम देना चाहेंगी अपने परिस्तारों को? बिल्कुल बिल्कुल. क्या कहना चाहेंगे? मैं ये कहना चाहूँगी कि जो लड़कियाँ जिस भी फील्ड में हैं, ज़्यादातर लड़कियों को रोका जाता है, तुम ये नहीं करो, लड़कों को कोई कुछ नहीं कहता. मतलब ये दुनिया ही उनकी है ना भाई. हाँ लड़कियों को रोका जाता है कि तुम ये फील्ड नहीं करो, यहाँ नहीं जाओ, वहाँ नहीं जाओ. मैं सबको यही कहना चाहती हूँ कि ठीक है आप अपने बारे में अच्छा बुरा सब जानती हैं, मैं ये नहीं कहूँगी कि आप बुराई की लाइन पे आओ, लेकिन अच्छा करो. लेकिन यह है कि जो लोग बोलते हैं उन लोगों को काम है बोलना, इनको बोलने दें, इनकी आप टेंशन नहीं ले. काम है कहना. हाँ, किसी ने सही कहा है कि लोग क्या कहेंगे, लोग सिर्फ इतना ही कहेंगे इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन. इंसान गया इस दुनिया से. आप कुछ कहना चाहेंगी? ज़्यादा कुछ नहीं, बस इतना ही कि आपके पेरेंट्स आपको सपोर्ट करते हैं और आप जिस फील्ड में आगे बढ़ना चाहते हो उसमें बढ़ो, क्योंकि आपको आपके पेरेंट्स का सपोर्ट है ना. जब उनका सपोर्ट है तो फिर बाकी सब जो कहते हैं कहने दो बस. ठीक. सो थैंक यू सो मच. आप सबका बहुत शुक्रिया, आप यहाँ पर आए. यकीन करें आज दिल खुश हो गया. काफ़ी लंबे अरसे के बाद आज बड़ी जो दिल की बातें होती हैं ना वो करने का मौका मिल गया, क्योंकि हम लोग भी कहीं ना कहीं थोड़े से बाउंड हो जाते हैं सोसाइटी की वजह से, समाज की वजह से. ये बात करेंगे तो वो हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा. तो
खुल के जिए वो कयो जेको मां करण चाहियो था। अॻिते हिसाब हर इंसान खे पंहिंजो पंहिंजो ॾियणो आहे, कंहिं ॿियो जो हिसाब तव्हां कोन ॾींदो, त इन करे पंहिंजी ज़िंदगीअ में जेको मूंखे पसंदि आहे अवां उहो कयो। ऐं जिन खे हर ॻाल्हि ते मतिलबु मामूली ॻाल्हि खे बि इशू बणाइण जी आदत हूंदी आहे, बराए महिरबानी ॿियनि खे बि जीअण ॾियो ऐं पाण बि ख़ुशि रहो। छो त सभ खां वधीक जेको टेंशन हूंदो आहे न, उहो उन इंसान खे हूंदो आहे जेको ॿिए जे लाइ प्रॉब्लम क्रिएट कंदो आहे। जेको प्रॉब्लम में हूंदो आहे उहो त कॾहिं न कॾहिं निकिरी वेंदो आहे, पर जेको प्रॉब्लम ठहंदो आहे या बढ़ाईंदो आहे वो ज़िंदगी में कहीं खुश न रह सकता। इन करे पान जियो, ॿियनि खे जीअण जो ज़िंदगी आई है। सो आपके साथ ये सुरहान के कुछ गिफ्ट्स आएंगे और आप सबके लिए मैं उठ के आपको दूंगी। खान साहब बादल रहे अवां हिकिड़ो कुछ सुठो कलाम ॿुधायो जैसे महिमान खे मां गिफ्ट्स ॾियां ऐं इजाज़त वठनि इंशाल्लाह ज़िंदगी साधनो तो वरी सुभाणे अवां सभिनी सां मुलाक़ात थींदी। पंहिंजो तमामु घणो ख़्यालु रखिजो। अल्लाह हाफ़िज़। जी खान साहब। वे मोहब्बत प्यार तां दिल विच होंदा है, एवें मुंह दे फरेब दिखा नहीं, हिम्मत वधा नहीं। वे मोहब्बत प्यार तां दिल विच होंदा है, एवें मुंह दे फरेब दिखा नहीं, हिम्मत वधा नहीं। प्या साफ दसेंदा सलूक तेरे तू, तेरे दिल विच मेरी चाह नहीं, सांझ मुका नहीं। ब्या जो कुछ कर मंजूर मैं को, पर विच गैरां दे बाह नहीं, बाह भड़का नहीं। होई लाड़ दा माही वास्ता रब दा, हुण बहु इतना तड़पा नहीं, लोक हसा नहीं। गोरी वीणी ते वंगा छणकैंदी, गोरी वीणी ते वंगा छणकैंदी, लंघी रोज गली चूं वेंदी। ए कुड़ी केड़े शहर दी, ए कुड़ी केड़े शहर दी, ते सोहणी बोकार दी। गोरी वीणी ते वंगा छणकैंदी, लंघी रोज गली चूं वेंदी। ए कुड़ी केड़े शहर दी, ते सोहणी बोकार दी। ए कुड़ी केड़े शहर दी। खुले बाल ते मुखड़ा है भोला, सोना लगदा चिकन दा चोला। खुले बाल ते मुखड़ा है भोला, सोना लगदा चिकन दा चोला। उतों कचला अखी विच पैंदी, ए कुड़ी केड़े शहर दी, ते सोहणी बोकार दी। ए कुड़ी केड़े शहर दी, ए कुड़ी केड़े शहर दी। लक पतला ते मुखड़ा है भोला, लक पतला ते अख मस्तानी, तेरी झांझरा ते गल विच गानी। लक पतला ते अख मस्तानी, तेरी झांझरा ते गल विच गानी।
बण ठण के ओ हर दम रहंदी ए कुड़ी केड़े शहर दी ए कुड़ी केड़े शहर दी ते सोहणी बौकार दी कन्नी झूम के हथां विच छल्ले कर आशिकी देंदी ए झल्ले कन्नी झूम के हथां विच छल्ले कर आशिकी देंदी ए झल्ले बण सपनी रावां ते बहंदी ए कुड़ी केड़े शहर दी गोरी वीणी ते वंगा छण कहंदी लंघी रोज गली चूं वेंदी ए कुड़ी केड़े शहर दी ते सोहणी वंकार दी ए कुड़ी केड़े शहर दी रांधा तकदा रोज रुता से लग रहंदी ए केड़े पासे रांधा तकदा रोज रुता से लग रहंदी ए केड़े पासे पहले हसदी ते वत लुट लैंदी ए कुड़ी केड़े शहर दी ते सोहणी गोरी वीणी ते वंगा छण कहंदी लंघ रोज गली चूं वेंदी ए कुड़ी केड़े शहर दी ए कुड़ी केड़े शहर दी ते सोहणी बौकार दी ए कुड़ी केड़े शहर दी अखेर मां उड़रे थो हरी नारी रबखे संभाले निकरे थो हिन सरज़मीन सिंध ते जिए सजो घरे थो खुशहाली है अमन जो पैगाम मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध मॉर्निंग शो सलाम सिंध जा तमाम शोज ॾिसो HD क्वालिटी में विजिट करियो असांजो YouTube चैनल सिंध TV HD।